इंफॉर्मेशन और सब जो है बुकलेट्स और USPs एंड स्पीच सब कुछ मिल जाती है, लेकिन मेन मकसद होता है कि अगर कोई मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं, कोई क्लैरिफिकेशन चाहिए, कोई तफसील चाहिए, कोई किसी की ऑब्जर्वेशन है, तो उसको वो डील कर लिया जाए, और वो ताकि बजाय इससे कि वो पेंडिंग रहे जितनी जल्दी हो सके। ये इसकी बैकग्राउंड है हमेशा से कि बजट प्रेजेंट करने के बाद अगले दिन एक पोस्ट बजट ब्रीफिंग हमेशा होती है। मैं भी उनमें शामिल हूँ जिन्होंने माजी में 6 की हैं, आज 7वीं हैं, और मकसद सिर्फ ये है। तो मैं कोशिश करूँगा कि वो सारी जो इतनी बड़ी 1 घंटे में तफसील आपको कल बजट स्पीच में भी पेश की, पेपर्स में भी दिए, पिछले साल की इकोनॉमिक सर्वे आपको दिया जा चुका है, उसमें सारी डॉक्यूमेंटेड है। उन चीज़ों पे हम टाइम ना लगाएं। हम जो मेन 2-4 मिनट में मैं मोटा मोटा दोबारा रिपीट कर दूंगा ताकि आपको सब्जेक्ट्स और एरियाज का हो जाएगा आइडिया भी कि हमने कैसे चलना है। तो इस हवाले से एक और चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो भी मैं अर्ज कर दूं। हमेशा या मोस्ट ऑफ द टाइम हम कम से कम मैं इसको फॉलो करता रहा हूँ कि बजट पेश करने के बाद हम 2 कमेटीज़ बनाते हैं FBR में। एक वो होती है जो बिजनेस रिलेटेड जो इश्यूज होते हैं, एक टेक्निकल कमेटी एनॉमलीज़ के हवाले से। तो चेयरमैन साहब आज FBR मुझसे वो अप्रूवल ले लेंगे। हम दोनों कमेटीज़ आज इंशाल्लाह विद इफेक्ट फ्रॉम मंडे उनको हम सेटअप कर देंगे। तो उसमें उसका फ़ायदा ये होता है कि मेरे जो तजर्बा है छोटा सा कि आपका जो बजट पेश हो गया, कुछ चीज़ें अभी क्लियर हो जाएंगी, कुछ बिजनेस कम्युनिटी की अपनी चीज़ें होती हैं, तो ये कमेटी फिर कॉन्स्टेंटली काम करती है टिल अ डे बिफोर वाइंडिंग अप ऑफ द बजट। क्योंकि गवर्नमेंट के पास लीगली एंड टेक्निकली एक अपॉर्चुनिटी होती है कि वो उस दिन अगर कोई चीज़ जेन्युइन है, किसी की जेन्युइन कोई मिस हो गई है, कोई एनॉमली है, कोई और चीज़ है, तो उसको आपने देखा होगा कि मेरे तमाम बजट्स में उसको हम फिर एड्रेस करते हैं। और वाइंडिंग अप में चूँकि आप उसको अगर एड्रेस कर दें तो वो एक अमेंडेड आपका फाइनेंस बिल प्लस दी वाइंडिंग अप में जो चीज़ें होती है वो फिर फाइनल होता है, जिस पे फिर वोटिंग प्रोसेस और बजट के पास करने का प्रोसेस शुरू हो जाता है उस दिन या उस दिन अगले। तो इसको कमेटीज़ को अभी मेरी बात हो गई है, आज ये कमेटीज़ में मुझसे अप्रूवल लेके इसको सेटअप कर देंगे। आपके तवज्जुह से मैं दोनों जो कमेटीज़ की इसलिए इत्तला दे रहा हूँ कि अगर किसी की भी यानी दोनों कैटेगरीज़ में अगर कोई अनॉमली हो तो मोस्ट वेलकम, वो इस कमेटी को मिलें, इनको बताएं। इसी तरह आपको याद होगा कि जो सेनेट की रिकमेंडेशन आती थी, ऐसे भी मैंने साल देखे जब मैं पार्लियामेंट में था कि 30 सेकंड में वो नॉट एक्सेप्टेड या रिजेक्ट हो जाती थी और वो बिल में डाल दी जाती। मैं जेन्युइनली समझता हूँ कि, और उसको मैंने फॉलो भी किया है, कि जो जेन्युइन अगर कमेटी से ऐसी रिकमेंडेशन आए, चाहे वो फाइनेंस कमेटी नेशनल असेंबली हो, चाहे वो अपना स्टैंडिंग कमेटी फाइनेंस सेनेट हो, मैं उनको बड़ा सीरियसली लेता हूँ और उनको फिर हम अकॉर्डिंगली फैसला करते हैं कि जो रियलिस्टिक रिकमेंडेशन हो, जो डूएबल हो और जिन पे अमल दरामद हो सके। यानी ये रिकमेंडेशन की बात करो, अगर अनॉमलीज है तो वो तो डेफिनेटली अगर अनॉमली है और प्रूव होगी तो उसको तो हम कोशिश ये करते हैं कि हम बाइंडिंग आप करें। तो ये एक प्रोसेस है जो मैंने कहा मैं आपके तवज्जुह से ज़रा एक्सप्लेन कर दूं कि वो इंशाल्लाह विल बी इन प्लेस। अब आते हैं कि आज के जो पोस्ट बजट ब्रीफिंग है, आपको सबको पता है कि जो ग्रॉस फेडरल रेवेन्यू जो है वो 12,163 बिलियन पे इस बजट में पिच किया गया है। इसमें FPR की कलेक्शन 9,200 है और जो नॉन टैक्स रेवेन्यू है 2,963 है। इस पर मैं थोड़ी सी आई नो कि मैंने जो पढ़ा है, सुना है, जो बहस देखी है, उसमें मेरा ख्याल है कि क्लैरिफिकेशन देनी ज़रूरी है, अभी दे दूंगा। इसी तरह इसमें स्टेट बैंक प्रॉफिट है 1113, इसमें PDL प्राउड लेविड के 869 है। इस हवाले से भी मैंने ऑब्जर्वेशन देखी, उसको भी अभी जवाब मैं देता हूँ। जो सूबों में 5,276 ट्रांसफर के बाद नेट फेडरल रेवेन्यू जो है वो 6,887 अरब है और टोटल फेडरल रेवेन्यू जो है एक्सपेंडिचर जो हमारा है इस रेवेन्यू के अगेंस्ट 6,887 के अगेंस्ट 14,463 है। उसमें करंट एक्सपेंडिचर 13,320 है। मार्कअप की सबसे बड़ी पेमेंट है 7,303 बिलियन जो इस बजट में रखी गई है। डिफेंस के 1804 बिलियन है। एमरजेंसी एंड अदर्स के लिए 200 हैं। ग्रांट्स
1464 है, सब्सिडीज 1074 है, इसके भी मैं आऊँगा। मैंने कुछ देखे हैं यानी लोगों के कमेंट्स कि जी इतनी बड़ी सब्सिडी रख दी 10,074, उसका भी मैं एक्सप्लेन करता हूँ कि उसमें क्या है। आई एम श्योर आपने देख भी लिया होगा। पेंशन्स हैं, पेंशन्स के भी इसमें 761 है, रनिंग ऑफ सिविल गवर्नमेंट के इसमें 714 है। इसी तरह PSDP में कुछ बहस होती रही, मैं भी 2 प्रोग्राम्स में गया। कल मैंने वादा किया था तो उनको मैंने उन 950 बिलियन उसमें भी डिस्कस हुआ। इसी तरह फेडरल जो डेफिसिट है वो 7,573 यानी -7.2 और प्रोविंशियल सरप्लस के बाद 650 6,923 विच इज़ 6.54%। तो ये हमने जो है ये हमारी 7.9 था पिछले साल, इस साल जो क्लोज हुआ है वो 7 पे हो रहा है। और जो हमारा OFT जिसे हम कहते हैं विच इज़ द फाइनल, तो वो 6.454 प्रोजेक्टेड हमने किया है। ओवरऑल प्राइमरी जो बैलेंस है वो 380 बिलियन पे रखा गया है और ये 0.4% ऑफ द GDP है। नॉमिनल GDP नंबर 105 ट्रिलियन का है अगले साल के लिए। और इसमें जो हमारे मेन की जो हमारे डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स उसका लिंकेज है कि जाहिर है कि आप अगर डेवलपमेंट करेंगे, जैसे मैंने कहा कि वो भी मैं कुछ जो सवालात कल से उठे हैं मैं उसके जवाब दूंगा, तो वो है कि आप जितनी है कि प्राइवेट सेक्टर पब्लिक सेक्टर दोनों करेंगे तो मुल्क में आपकी तरक्की का पहिया चलेगा। और वो हमने जो पहली दफ़ा मुझे याद है जो लास्ट बजट मैंने पेश किया था 2017-18 का, फर्स्ट टाइम इट क्रॉस 1 ट्रिलियन PSDP 1001 था। और अभी उसके बाद पहली दफ़ा एक नई हिस्टोरिक हाई क्रिएट की जा रही है जो कि पिछले साल 567 जो है जो एक्सपेक्टेड एस्टीमेट रिवाइज एस्टीमेट है उसके नतीजे में ऑलमोस्ट डबल है 1150 बिलियन। तो इस हवाले से ये जो PSDP है इसमें मेनली इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए 491.3 बिलियन है, इसमें सोशल सेक्टर के लिए 241.2 बिलियन है, इसमें जिसमें हेल्थ 22.7 है, एजुकेशन हायर एजुकेशन 82 बिलियन है, इसमें SDGs के 90 बिलियन है, इसमें अदर सोशल सेक्टर 46 बिलियन है, और जो इंफ्रास्ट्रक्चर में एनर्जी 86 बिलियन है, ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन 263 बिलियन है, वाटर 100 बिलियन है, फिजिकल प्लानिंग एंड हाउसिंग 42 बिलियन है। इसी तरह स्पेशल एरिया जो हमारे हैं मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स है 57 बिलियन, फाटा पाटा जो मर्ज किए गए हैं साइंस, तो ये मिला के स्पेशल एरियाज़ के लिए 61 बिलियन इसमें रखे गए हैं और साइंस एंड IT के लिए 33.7 बिलियन रखे गए हैं। इसमें जो प्रोडक्शन सेक्टर फूड एंड एग्रीकल्चर के लिए 45 बिलियन रखे गए हैं। इसी तरह इंडस्ट्रीज और जो टोटल फेडरल जो मैंने अर्ज किया कि 950 बिलियन, और जो PPP और BOT मॉड में जो 200 बिलियन है वो मिला लें तो 1150 है। करीबन 1559 जो है वो इस वक्त सूबों का नंबर है जो कि मेरे नज़दीक बढ़ेगा क्योंकि इसमें 2 सूबों के 4 महीने के जो है डेवलपमेंट बजट के फिगर्स हैं, पूरे साल के नहीं है क्यों आइन के तहत सिर्फ 4 महीने का बजट दिया जा सकता है। तो ये मैं समझता हूँ कि अगर ये PSDP पे हमने सही तरह अमल कर लिया और इसको ट्रांसपेरेंसी के साथ इसको हमने इन्वेस्ट किया पाकिस्तान में, तो ये जो एक बहस है कि जी 0.29 से 3.5% क्या होगा कि नहीं होगा, इट इज़ ईजीली अचीवेबल। हमने बड़ा मॉडेस्ट टारगेट रखा है और आई एम श्योर कि जो प्रोफेशनल लोग हैं अगर इन चीज़ों को वो इनबिल्ड करें कि दे ऑन द अजम्पशन कि ये इन्वेस्ट होंगी पाकिस्तान में, तो यू विल फाइंड के 3.5 बिलियन के शायद लोअर साइड पे हमने जो टारगेट रखा है PSDP का। आपने भी देखा होगा कि ये कोई वैसे भी कोई इतनी अनरियलिस्टिक ये प्रोजेक्शन नहीं है। मैंने कुछ कंट्रीज़ का मतलब एशियन डेवलपमेंट बैंक जो है वो देर ऑलवेज कंजर्वेटिव, वो 2% कह रहे हैं, ये वर्ल्ड बैंक 2% कह रहा है, लेकिन IMF ने खुद का 3.5% का टारगेट IMF ने अनाउंस किया है कि वो एक्सपेक्ट करते हैं। ब्लूमबर्ग 4% कह रहा है, फिच 4% कह रहा है, अपना जो SMP है स्टैंडर्ड पुअर वो 2-2.5%। तो बहरहाल हमने अपनी जो प्रोफेशनल यानी कैलकुलेशंस के हिसाब से हमने जो किया है उसके हिसाब से ये इंशाल्लाह डूएबल है। तो बेसिकली जो हमारे जो फिस्कल मेन मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स हैं वो चंद यानी जो इम्पोर्टेंट है उसकी मैं जिक्र कर देता हूँ। इकोनॉमिक ग्रोथ जैसे मैंने कहा 3.5%, इन्फ्लेशन प्रोजेक्ट कर रही है पाकिस्तान ब्यूरो स्टैटिस्टिक्स प्लानिंग के साथ 21% अगले साल। FPR का जो रेवेन्यू टू GDP है कलेक्शन 8.7%, ओवरऑल डेफिसिट मैंने अर्ज किया 6.54%, प्राइमरी बैलेंस भी मैंने अर्ज कर दी 0.4% और पब्लिक डेट टू GDP 66.5%। ना दिस इज़ इम्पॉर्टेंट क्योंकि ये 63
परसेंट पे 2017 में हमने छोड़ा था, जब मैंने उसके बाद ये 74 के करीब पहुंचा, वो वापस 66.5 पे आ रहा है। देखिए ये कोर है जो आपका जेट टू जीडीपी मीन्स ए लॉट। आपका जो जितनी फिजिकल स्पेस है या बननी है या बचनी है वो ये इस कोर इंडिकेटर। तो अल्हम्दुलिल्लाह वी हैव ऑल्सो केप्ट इन माइंड कि ये मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर जो है, क्योंकि वो तो हो ही नहीं सकता कि बस 4 साल में जो डेट स्टॉक डबल हो जाए, जो कि जाने वाले लोग कर गए। पिछली हुकूमत 25 ट्रिलियन से 50 ट्रिलियन पर पहुँचा दिया, पकली डेट लायबिलिटी 30 ट्रिलियन से 60 ट्रिलियन पहुँचा दी। वो अफोर्डेबल नहीं है। वो दैट इज़ द कोर रीज़न कि आपका जो पब्लिक डेट की इंक्रीज और उधर से जो 6.5, मैंने तो 5.5 छोड़ा था मियां नवाज शरीफ के साथ, लेकिन जो 6.6% PMLN ने छोड़ा जून 2018 में, वो अब 21% है। तो इससे डबल जेपटी, एक तरफ डेट स्टॉक डबल, दूसरी तरफ जो रेट है वो 3.5 टाइम्स, तो 6.5 से 21%, तो दैट्स ए किलर। तो इसी वजह से आप देख रहे हैं कि जो डेट सर्विसिंग इज़ वन ऑफ द लार्जेस्ट आइटम इन आवर बजट इवन दिस ईयर। अल्लाह करे कि हम इसको ये रिवर्स कर सके इस ट्रेंड को, और इसको रिड्यूस कर सके, और ये जो है वो एक रियलिस्टिक नंबर पे आए, क्योंकि आपकी हर एक परसेंटेज पॉइंट जो है वो आपको अच्छा खासा 250-300 बिलियन कॉस्ट करती है। तो बहरहाल दीज आर द नंबर्स। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये जो प्रोजेक्शंस अल्लाह करे ये बिल्कुल हम अचीव करें। तो 66.5% वी आर पिचिंग पब्लिक डेट टू जीडीपी, और जीडीपी जैसे मैंने अर्ज किया कि 105.8 ट्रिलियन रुपीज़ की एक्सपेक्टेड है। चंद अल्फाज में अर्ज करूँगा अबाउट के जी ड्राइवर्स ऑफ ग्रोथ। कल मुझे 2 प्रोग्राम पूछा कि जी कैसे ये ग्रोथ होगी, कैसे होगा। आपने देखे कि ये थोड़ा सा ट्रेडिशनल बजट से हट के हमने बजट बनाया, तो हमें फोकस करना पड़ेगा कि देखिए यू हैव टू स्टार्ट समवेयर। ग्रोथ होगी तो आपका ये मजीद पहिया चलेगा और लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलेगी। ग्रोथ होगी तो आपके मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर ठीक होने शुरू होंगे, तो आपकी महंगाई कम होगी। ग्रोथ होगी तो जॉब एम्प्लॉयमेंट क्रिएट होगी। ग्रोथ होगी तो आपका एज ए कॉन्सिक्वेंस इंटरेस्ट पॉलिसी रेट नीचे जाएगा। ये जो साइकिल बन गया है, जो मैंने आपको अर्ज किया कि जी 5 साल में 4% CPI, 2% फूड इन्फ्लेशन, 6.5% पॉलिसी रेट, वो सारा जाके रिवर्स हो गया। कहाँ पहुँच गया? आपके सामने। तो इसको हमने रिवर्स करना है। मैं तो कहता हूँ कि हमारा पहला हदफ जो होना चाहिए कि वी शुड गो बैक टू अचीव 2017 मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स। वंस यू गेट दैट, देन यू हैव द सेकंड गोल टू अचीव व्हाट प्राइसवाटरहाउसकूपर सेड कि यू विल बी पार्ट ऑफ G20। आई थिंक एक न्यूक्लियर, एक मिसाइली, एक पावर, एक कुव्वत होने के नाते ये पाकिस्तान अगर अपने आप को मुआशी कुव्वत भी बना ले, उसमें शामिल हो जाए, आई थिंक दैट व्हाट इज नेशन expects from us, the politicians, और इंशाल्लाह that is at least the hadaf of this government and PM in particular। तो जो अब इसके लिए जो मैंने कहा कि हमने एक स्पेशल फोकस किया है, वो एरियाज भी जो है वो आप एग्री करेंगे, अनलेस एनीथिंग यू कैन वांट टू से कॉन्ट्ररी, वो एग्रीकल्चर है। सारी दुनिया कोई इससे इख्तिलाफ नहीं करता कि सबसे जल्दी जो आपको डिविडेंड या आपको जो फ़ायदा मिलता है दैट इज़ फ्रॉम द एग्रीकल्चर सेक्टर। इसका क्विकेस्ट रिटर्न मिलता है आपके सब पूरे मैक्रो इकोनॉमिक सिस्टम में। तो हमने एग्रीकल्चर पे, मैं तफसील में नहीं जाता, आपके पास मैंने ये आपकी सहूलत की बुकलेट बनवाई है जी, सिर्फ इससे वन पे जेब में भी आ जाते हैं, सबको अगर नहीं मिल तो मिल जाएगी। ये है बजट 2023-24 वल्नरेबल टू स्टेबिलिटी एंड ग्रोथ। जैसे मैंने कल भी अर्ज किया कि हमारा मेन ये है कि वल्नरेबिलिटी बहुत स्टीप थी और बहुत गहरी थी, उसमें से हम निकल के मेरे नज़दीक हम अल्हम्दुलिल्लाह स्टेबल हो गए हैं। ये अब मज़ीद डिक्लाइन, मज़ीद तबाही, मज़ीद गिरावट वो रुक गई है। अब इसको हमने पॉजिटिव तरीके से इंशाल्लाह उसको लेके जाना है। अल्लाह ताला इंशाल्लाह हमें भी तौफीक देगा, पूरी कोशिश करें इलेक्शन के बाद जो रिजल्ट आएंगे उसके बेसिस पे भी दिस शुड बी द नेशनल गोल कि हमने अब इसको वापस ग्रोथ की तरफ लेके जाना है। वी शुड रीच दी मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर 2017, देन मूव टुवर्ड्स अचीविंग दैट प्रेडिक्शन ऑफ G20। तो आप 24th इकोनॉमी ऑलरेडी थे, अनफॉर्चुनेटली 27। तो एग्रीकल्चर के बाद इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी हैज़ द बिगेस्ट स्कोप। आपके नेबरिंग कंट्री में $3 बिलियन की एक्सपोर्ट्स हो रही हैं। आई थिंक वी हैव अ ग्रेट पोटेंशियल, वी हैव ऑलरेडी लॉस्ट सम टाइम। इसमें भी हमने अल्हम्दुलिल्लाह मेजर चीज़ें की हैं। उसमें हमने ये जो उनका जो डिमांड थी कि जी इसको टैक्स को 0.25 जो है इसको एक्सटेंशन किया जाए। आपको पता है 30 जून ये 2023 को एक्सपायर हो रहा था, तो काबीना ने फैसला किया है कि हम इसको 3 साल के लिए इसको एक्सटेंड करें। इसी तरह हमने जो न्यू स्टार्टर्स हैं उनको इनकरेज करने के लिए उनको हमने $24,000 तक सालाना जो होगा 2,000 पर मंथ
तो उसको हमने यानी किया है, सेल टैक्स एग्जम्प्ट कर दिया है। एक पेजर की रिटर्न वो चाहते थे, वो डिज़ाइन हो गई है, वो लॉन्च हो जाएगी, पर्टिकुलरली इन लोगों के लिए $24,000 वाले हैं। इसी तरह हमने 1% जो होगी विद द सीलिंग ऑफ $50,000 पर एनम, वो जो उनकी एक्सपोर्ट इनकम होगी जो आईटी से वो कमाएंगे, 1% तक दे विल बी अलाउड के ड्यूटी फ्री वो हार्डवेयर और अपनी इक्विपमेंट को मंगवा सके। तो ये मैं समझता हूँ कि अच्छे खासे इस इंडस्ट्री के लिए हमने इंसेंटिव लिए हैं। हम बड़ी जल्दी जो स्पेशल जोन इसके लिए जो प्लान है उसको भी इंशाल्लाह हम एक्टिवेट करेंगे, और जो भी उसमें पेंडिंग जो काम है उसको करेंगे। लेकिन ये मैं समझता हूँ कि सेक्टर में बहुत बड़ा स्कोप है। एग्रीकल्चर में स्कोप इसलिए है कि आपने देखा कि ड्यूरिंग द ईयर प्राइम मिनिस्टर ने जब पैकेज दिया तो उसके नतीजे में अल्हम्दुलिल्लाह बड़े पॉजिटिव रिजल्ट्स आए। व्हीट इज़ द फर्स्ट बम्पर क्रॉप। तो इसमें आपने देखा कि हमने अपना उस 1800 अरब को जो एक्चुअल कोई 1700 के करीब हो गया है, 1750 के करीब एस्टिमेट है कि ये क्लोज होगा, 2250 अरब रखा गया फॉर नेक्स्ट ईयर। वी विल स्ट्रिक्टली मॉनिटर कि ये जो एग्रीकल्चर क्रेडिट है ये डिस्पर्स हो, क्योंकि इसमें ज़रा फॉलो अप करना पड़ता है, कुछ बैंक ज़रा थोड़े स्लो होते हैं। तो स्टेट बैंक इंशाल्लाह विल डू देयर जॉब, एंड इसको हम हमारा अगले साल जो पिच कर रहे हैं 2250 अरब है। इसी तरह जो एग्रीकल्चर ट्यूबवेल्स हैं उसकी बहुत एक्सपेंसिव है, वो उनके अफोर्ड नहीं कर सकते, तो उसको सोलाइज करने के लिए 50,000 ट्यूबवेल्स को अगले साल में 30 अरब रखा गया है। इसी तरह जितनी इम्पोर्टेड सीड्स, ये हमारे नेक्स्ट डोर जो नेबर है उसकी डबल पर एकड़ यील्ड है कई चीज़ों में। उज़्बेकिस्तान में मैं पीछे एक ऑफिशियल विजिट गया, उनके सदर साहब ने बताया कि उनकी हमारी कॉटन की उनकी डबल यील्ड है। तो हमें अपने जो सीड्स है उसको हमें बहुत तवज्जो देनी चाहिए। हमारी वो सीड कॉर्पोरेशन होती थी, सब रिसर्च कुछ नहीं हो रहा, सब बंद हो गई हैं, या वैसे वहाँ को अगर चंद बंदे बैठे हैं तो बेचारे बस समझे कि रिटायर्ड ही बैठे हुए अपनी तरफ सैलरी वाली लेते हैं। इस पर हमें तवज्जो देनी चाहिए, क्योंकि अगर हम पर एकड़ यील्ड ये हम इसको अगर बढ़ा लें और इन लाइन विद अवर नेबरिंग कंट्री, अब इस ईस्ट पंजाब में कुछ और पर एकड़ यील्ड है वीट की और इधर, तो क्या कौन सा फर्क है? जब भाई कंटिन्यू द सेम लैंड है, को 2-4 किलोमीटर क्या फर्क पड़ गया, उनकी हमसे डबल है। तो आप इमेजिन करें कि अभी 28,50,000 जो भी इस वक्त सीड और डीएपी वट एवर इज अवेलेबल उसके बेसिस पे है, डबल नहीं आप 50% इंक्रीज कर ले तो इमेजिन के यू विल बी फूड सिक्योरिटी एक कंट्री बन जाएंगे आप दूसरों को हेल्प कर सकते हैं, और इसके लिए भी काम हो रहा। आई थिंक इट मे बी टू प्री मैच्योर फॉर मी टू से के हमारा है कि एग्रीकल्चर रेवोल्यूशन लाना इस मुल्क में, बट डोंट आस्क मी लैंड फॉर्म, मैंने कल जवाब दे दिया। लेकिन मैं कह रहा हूँ कि ये आ सकता है, हमारा बहुत पोटेंशियल है। तो इसको मद्देनजर रखते हुए सीड्स के ऊपर जो इम्पोर्टेड होंगी उसमें जो अपना टैक्स ड्यूटीज ख़त्म कर दी गई हैं। इसी तरह जो कंबाइंड हार्वेस्टर्स हैं, ड्रायर्स है, राइस प्लांटर्स है, सीडर है, इनके ऊपर भी ड्यूटीज़ और टैक्सेस जो है विड्रॉ कर ली गई हैं, उसको भी एग्जम्प्ट कर दिया गया। रीज़न कि वो कहते हैं जी, बता रहे थे कि जो वो प्लांट करते 40 जो मैनुअल करते हैं, अगर आप ये इक्विपमेंट लगाएं तो 100 हो जाते हैं। हमें इमेजिन कि कितना फ़र्क, 2.5 टाइम्स। तो ये चीज़ें जो है बड़ी माइक्रो तफसील के साथ देखी गई हैं। पिछले कई महीनों से इस पर काम हो रहा था, करीबन फरवरी ऑनवर्ड्स, तो ये उसकी आउटकम है। मैं समझता हूँ कि इंशाल्लाह इस पर हमें बहुत फ़ायदा होगा। इसी तरह जो एग्रो बेस्ड जो है एसएमईज को, एक तो एग्रो को आपने एसएमईज में डाल दिया, अब एसएमई जो एग्रो बेस्ड है उनको कंसेशनल लोन की प्राइम मिनिस्टर की हदायत पे एक स्कीम बनाई जा रही है, और उसके लिए हमने रकम मुख्तस की है इस बजट में, ताकि वो जो कंसेशनल जो फ़र्क है, ज़ाहिर है कि बैंक को सस्ता नहीं देंगे ना, उसका जो फ़र्क है वो गवर्नमेंट पिक कर सके। इसी तरह जो नई जो है एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री जिसकी टर्नओवर 80 करोड़ तक है, उसको टैक्स एग्जम्पशन दी गई है। पीएम की जो यूथ बिजनेस एग्रीकल्चर लोन्स हैं उसके लिए हमने 10 बिलियन रखा है इस बजट में। और जो कभी इंपोर्ट करनी पड़ जाती है यूरिया, जिसकी कीमत बहुत फ़र्क है, आपके पाकिस्तान में चूँकि आप उनको अपनी वैलिड गैस देते हैं और उसकी कॉस्ट आप बहुत ही रीजनेबल चार्ज करते हैं, मच लोअर देन इवन सऊदी अरेबियन यूएई, तो उस वजह से आपकी यूरिया की जो कीमत है मुल्क में वो कम होती है। वो 3,300-400 थी पिछले साल, हालांकि इंटरनेशनल प्राइस बहुत ऑलमोस्ट डबल थी। तो उस हवाले से अगर खुदा न खास्ता को किसी स्टेज पे यूरिया इंपोर्ट करना पड़े, अभी तक तो हम बिल्कुल प्लानिंग हमने की हुई है। अभी 31 अगस्त है जो वेलड गैस जो है उनको यूनिट्स को मिल रही है, वरना ये मई में
जो पिछली हो रही थी ख़त्म, आपको याद होगी इसी की मीटिंग में ये डिस्कस हुआ, और वो कह रहे थे कि अब इंपोर्ट की इजाज़त दे, तो हमने वो गैस 3 महीने के लिए दोबारा एंड मज़ीद पीरियड के लिए डाइवर्ट की, और उनका कि इनको आप अभी दें ताकि मुल्क में यूरिया पैदा हो, सस्ता हो और आवाम को मिले, और हमें इंपोर्ट बिल भी बचे। फ्रैंकली उसमें 2 हमारे फ़ायदे थे, तो वो लेकिन ऑन द सेफ साइड 6 बिलियन की सब्सिडी रखी है, अल्लाह करे इसको खर्च करने की ज़रूरत ही ना पड़े और पाकिस्तान अपना जो ज़रूरियात है ड्यूरिंग द ईयर पूरी कर सके। इसी तरह मैं अर्ज़ कर रहा था एसएमईज आपका तीसरा है। जितनी आप मोस्ट डेवलप्ड इकोनॉमीज देखेंगे, आप जर्मनी देख लें, जापान देख लें, यूरोप देख लें, उनका एसएमई इज़ द बैकबोन ऑफ देयर इकोनॉमी एंड दे हैव अ वेरी हाई परसेंट। हमारा एसएमई बहुत वीक है। हमारा जो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइज है, इसमें बहुत मेहनत और काम करने की ज़रूरत है। इसको इनकरेज करने के लिए हमने 250 मिलियन के जो थ्रेश होल्ड था उसको 800 मिलियन या 80 करोड़ कर दिया 25 करोड़ से। इसका 20% रिस्क, इसको फिर पैसे भी ज़ाहिर है कि नया एसएमई है, बैंक को क्रेडिबिलिटी, बैलेंस शीट्स वो ये, तो वो देवर रिलक्टेंट, उनको फाइनेंसिंग नहीं हो रही थी। उनके लिए हमने ये रखा है कि जी उनको हम 20% ऑफ द फर्स्ट रिस्क जो है वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान अगर खुदा न खास्ता किसी एसएमई को लोन देते हैं और वो यानी रिकवर नहीं होता, वो हमने एक इसमें इंट्रोड्यूस किया जी इस बजट में। इसी तरह आसान फाइनेंस स्कीम होती थी, आपको याद होगा, वो बिल्कुल डाइट डाउन हो गई है, उसको किसी ने फॉलो अप नहीं अब कर रहे कुछ सालों से, उसको रिवाइव कर दिया है। और जो एक्सपोर्ट फाइनेंस स्कीम जो है इसके लिए एसएमईज के लिए वो भी अंडर कंसिडरेशन। आपने कल मैंने ये भी अर्ज किया था कि एसएमईज के लिए हम रेटिंग एजेंसी जो है वी आर कंसिडरिंग को एक स्पेशल रेटिंग एजेंसी, ताकि वो बैंकिंग ट्रांजैक्शन करने के लिए, बोरो करने के लिए, फैसिलिटीज लेने के लिए वो उनको एक प्रोफेशनल जो है वो असिस्टेंस मिल जाए। इसी तरह 90% ऑफ ओवर एक्सपोर्ट्स एज ऑफ नाउ, जितनी एक्सपोर्ट्स हैं उसका 90% हमारे पाकिस्तानी ओवरसीज बहन भाई पाकिस्तान में भेजते हैं। इट्स अ वेरी बिग सोर्स। आपका ट्रेड डेफिसिट इज ह्यूज, और उसको माइनस होता है उसमें से रेमिटेंसेस, वो इसको एक रीजनेबल पॉइंट पे लाती है, सोर्स है। उनको हमने यानी रिकग्नाइज करने में, एनकरेज नहीं, रिकग्नाइज करने के लिए बेसिकली हमने कुछ इस अपना बजट में कुछ चीज़ें रखी हैं। इसमें हमने एक फाइनल टैक्स होता था जब वो यहाँ प्रॉपर्टी प्लॉट घर खरीदते थे, उसको ख़त्म कर दिया। दे विल नॉट पे, नाइकॉप होगा, फॉरेन रेमिटेंस उनके पास प्रूफ होगा, दे विल नॉट पे, 2% एग्जम्प्ट होंगे। इसी तरह एक 3 कार्ड तो चल रहे हैं, एक चौथा कार्ड कैटेगरी डायमंड कार्ड इंट्रोड्यूस किया जा रहा है, और उसके साथ जो वो उनको मिलेगा जो फी साल में $50,000 पाकिस्तान में बैंकिंग चैनल से रिमिट करेंगे, और उनके लिए हमने मसलन ग्रेटेस्ट पासपोर्ट है, नॉन प्रोहिबिटेड बोर्ड का उनको एक लाइसेंस है। इसी तरह एक्सेस टू कॉन्सुलेट, स्पेशल प्रेफरेंशियल एक्सेस जहाँ जहाँ मुल्कों में है आपकी एम्बेसी कॉन्सुलेट्स में, और यहाँ भी फास्ट ट्रैक इमिग्रेशन, ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह हम उनको इंसेंटिव दे रहे हैं। एजुकेशन के हवाले से चूँकि ड्राइवर्स ऑफ ग्रोथ में और फ्यूचर के लिए वो भी बहुत ज़रूरी है कि एंडोमेंट फंड कायम किया जा रहा है 5 बिलियन का। इसी तरह मेरिट बेस्ड जो डिस्ट्रीब्यूशन हो रही है इस माली साल के हवाले से 1 लाख लैपटॉप्स की वो आ रहे हैं। जुलाई में फर्स्ट कंसाइनमेंट आ रही है, बट ऑल पेड अपना फंडेड। अगले साल के लिए भी वो 1 लाख करीबन लैपटॉप्स के 10 बिलियन इस स्कीम में, इस बजट में रखा गया जी। और इसी तरह प्रमोशन ऑफ एक्सपोर्ट, स्कूल्स, कॉलेजेस, प्रोफेशनल के लिए भी इस बजट में एलोकेशन रखी गई है। विमेन एम्पावरमेंट के लिए भी इसमें स्पेशल बजट प्रोविजन है। स्किल डेवलपमेंट, कंसेशन लोन्स एंड टैक्स कंसेशंस फॉर विमेन, ये भी एक है। और कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ के लिए भी इसमें, क्योंकि वो 40 तकरीबन इंडस्ट्रीज़ को रिवाइव करती है, तो इसमें टैक्स क्रेडिट है, 10% रिडक्शन इन द टैक्स रेट, और 5 मिलियन विच एवर इज लेस टू बिल्डर्स एंड कॉमन मैन ऑन कंस्ट्रक्शन ऑफ हाउसेज एंड बिल्डिंग्स। और दूसरा है कि एक्सटेंशन इन टैक्स कंसेशन रीट जो है, जो एक रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट के नाम से आपको पता है कि बड़े मुल्कों में ये बड़ी अच्छा परफॉर्म करती है। ये एक hundreds of individuals can be part of one owner of one REIT and shareholder of one REIT। तो इसको बहुत डिमांड थी कि इसको एक्सटेंड किया जाए, उसको भी 1 साल हमने, जो इस वक्त स्कीम चल रही है उसको हमने एक्सटेंड किया है। एनर्जी में भी सोलर और उसको पैनल्स को, इन्वर्टर्स को, उनके जो रॉ मटेरियल्स हैं ताकि मुल्क में बने, उनके रॉ मटेरियल पे जो कस्टम ड्यूटी है उसको ख़त्म कर दिया गया है। और फाइनली थोड़े से रिलीफ मेजर्स आपको मैं
2 मिनट में बता देता हूँ। आपको याद होगा पिछले साल बजट 360 अरब थे बिस्प के लिए, उसको हमने ड्यूरिंग दी 400 किया। अभी इस बजट में 450 फाइनल फिगर है, क्योंकि जो पिंक बुक जो छपी थी और उसमें नंबर तय, क्योंकि ये होता है, हमेशा होता है। और वो जो हमारा अमेंडेड जो होगा विद ऑल दी चेंजेस और कल के अपना बजट स्पीच के और कैबिनेट अप्रूवल के बाद, वो हम अपलोड करके फाइनेंस डिवीजन की वेबसाइट पे अगले 24 घंटे में अपलोड कर देंगे। फाइनेंस सेक्रेटरी साहब इंशाल्लाह इंश्योर करेंगे, तो आपको वो वेबसाइट से फाइनेंस डिवीजन की ये अपडेटेड मिल जाएगी। इसी तरह जो अपना आटे पे, घी पे, दालों पे, चावल पे, ये जो इन चीज़ों पे जो टारगेटेड सब्सिडी थी थ्रू यूटिलिटी स्टोर ऑफ कॉरपोरेशन, वो 2 चीज़ें अंडर कंसिडरेशन है। एक तो ये है कि उसके लिए बजट मुख्तस कर दिया गया है 35 मिलियन का। दूसरा ये कंसिडर हो रहा है, प्लीज़ डोंट गेट होल्ड ऑफ मी के क्यों 32 स्कोर को कंसिडर किया जा रहा है कि 40 तक कंसिडर कर लिया जाए, कि इसको थोड़ा ऊपर लाया जाए ताकि और लोग जो हैं उससे वो बेनिफिट कर सके। इस वक्त तो 32 स्कोर है आपका 32, जिस पे उनको अब अपना स्कोर कार्ड पे they pay different price and concessional price in utility stores of Pakistan, पूरे पाकिस्तान में। तो हमने एडहॉक रिलीफ दी है। आई होप के परसों के यहाँ सवाल जवाब थे वो अब गवर्नमेंट को शाबाश देंगे कि आई थिंक वी ट्राइड आवर बेस्ट कि जितना इस पे हमने काफ़ी कल अल्हम्दुलिल्लाह कैबिनेट में भी सैर हासिल, हर एक के व्यूज़ होते हैं जी। और कीपिंग इन व्यू के जितनी यानी सैलरीड लोगों की, सरकारी मुलाजमीन जितनी उनकी कमर टूटी है इस महंगाई से, उनको पहले हैंड होल्डिंग की ज़रूरत थी। ऐसे ही ये सेंटीमेंट्स हमारे परसों की यहाँ सर्वे, इकोनॉमिक सर्वे में डिस्कस हुए थे। मैंने कहा था मैं नंबर आपको नहीं बता सकता, नंबर जो फाइनल होगा उसी, आई थिंक के इट कुडंट बी बेटर व्हाट वी डिड। हमने अपना 1 से 16 जो ग्रेड के सरकारी मुलाजमीन हैं उनको हमने अल्हम्दुलिल्लाह 35% एडहॉक रिलीफ दी है, और जो 17 से 22 है उनको 30% दी है। जी सॉरी, एडहॉक रिलीफ अलाउंस ज्ञानी साहब सारे पता की होंगे जाते नहीं, इसलिए नहीं, वो कहते हैं ये बेसिक पे होता है हमेशा। एडहॉक रिलीफ तो आपको भी पता है, पहली दफा नहीं ऐसी कोई टर्म यूज कर रहे। एडहॉक रिलीफ अलाउंस देखे, एक होता है कि आप उसको मर्ज करके दे, एक होता है एडहॉक रिलीफ। तो हमेशा ये पहले एडहॉक रिलीफ आता है, आप 4-5 फ्लोट कर रहे होते हैं, आगे जाके जब आपको स्पेस मिलती है एक आधा मर्ज कर लेते हैं। तो ये नई चीज़ तो नहीं है ना, इसको हम वी शुड नॉट गिव इंप्रेशन कि कोई नई चीज़ की गई है। हमेशा एडहॉक रिलीफ अलाउंस होता है और वो फिर आगे जाके जब इसकी बारी आएगी मर्ज हो जाएगा अपने उसमें, तो उसका बेनिफिट मिल जाएगा। इसी तरह जो पेंशनर्स हैं उनका चूँकि जो भी पेंशन ले रहे हैं उसके ऊपर डायरेक्ट इम्पैक्ट होता है, उसमें उनकी बेसिक या वो चीज़ें अलाउंस वो तो नहीं होती, तो उनको 17.5 है। जनरली रूल इज़ 1 to 2 कि जो आप एडहॉक रिलीफ देते हैं अगर करीबन आधा दे तो वो ऑलमोस्ट दे बेनिफिट इन द सेम वे, तो उसको 17.5% अक्रॉस द बोर्ड किया गया। जो हमारी जो कम पेंशन थी, जो बहुत पुराने, अल्लाह उनको मजीद ज़िंदगी दे, जो बिल्कुल मिनिमम था 10,000, उसको हमने इंक्रीज़ करके 12,000 किया है अपना। इसी तरह जो हमारे इस तरह के जो थे कुछ अलाउंसेस, उसमें हमने उसमें डेली माइलेज अलाउंस है, उसमें एडिशनल चार्ज है, उसमें ऑर्डरली अलाउंस है, उसमें स्पेशल अलाउंस फॉर डिसेबल्ड है। तो इन चीज़ों को हमने किया। इसी तरह एक मिनिमम पेंशन एक जो था, मैंने जैसे अर्ज किया कि 10,000 को, अब अगर उनको वो रिलीफ डाल के यानी 17.5% हो सकता है अभी भी वो 9,000 पे आ जाए, ये 10,000 पे हों, तो अब उनको 10,000 मिनिमम नहीं होगा, अब उनको 12,000 मिनिमम मिलेगा। तो दिस इज स्टैंडर्ड थिंग विच आई थिंक मस्ट बी डन। तो इसमें हमने 20% का इजाफा किया है। इसी तरह जो मिनिमम वेज जो इस ICT में है, इस बुकलेट में ज़रा थोड़ी ये गलती है, काइंडली उसको ठीक भी कर लें। तो 25,000 को 32,000 किया गया, 30,000 नहीं। दिस ऑब्वियसली ये बुकलेट जो है प्रिंट में पहले गई और ये फैसले आखिरी मिनट में जो कैबिनेट की मीटिंग हुई नेशनल असम्बली में जाने से पहले, तो इस पर फैसला था, ये इसको काइंडली आप करेक्ट कर लें, 32,000 है। इसी तरह एक मेनली आप लोगों के लिए एक हेल्थ इंश्योरेंस कार्ड की तजवीज़ थी, वो काबीना ने अप्रूव की है। और मैं समझता हूँ कि ये जो लोग अफोर्ड नहीं कर सकते उनके लिए ये एक अच्छा गवर्नमेंट ने एक स्टेप लिया है, और अल्लाह करे कि ये कामयाबी से ये स्कीम आगे चले और इससे आप मुस्तफ़ीद हों। और लास्टली 2 दफ़ा मेरे माजी के बजट्स में मियाँ नवाज शरीफ साहब जब प्राइम मिनिस्टर थे तो मैंने एक काम किया था, आपको याद होगा 1999 पहली दफ़ा था कि जो बेवा जो उनकी इनकम नहीं है, जिनकी प्रॉपर्टी नहीं है,
और उनके स्मॉल बिजनेस फाइनेंस कॉर्पोरेशन से होती थी, तो उनके जो लोन्स थे वो गवर्नमेंट ने पिक किए थे और उसको राइट ऑफ किया था। दूसरी दफ़ा 2017 में यही काम किया अल्हम्दुलिल्लाह, और मैं समझता हूँ कि स्टेट की जिम्मेदारी है कि जैसे आप बिस्प में एक कम आमदनी वाले लोगों की हैंड होल्डिंग करते हैं, आप अभी इंक्रीज 35% आप विच साउंड्स ऑब्वियसली वेरी रीजनेबल एंड वेरी स्मार्ट, तो उसी तरह हमने जो इस वक्त स्मॉल बिजनेस तो आपको पता है मर्ज हो चुकी है एसएमई में, अभी जो है हाउस बिल्डिंग फाइनेंस में जो डाटा हमने मंगवाया स्टेट बैंक के, उसमें काफ़ी विडोज हैं जो लोग जिनकी डेथ हो गई और वो अफोर्ड नहीं कर सकते और वो वर्चुअली बैड लोन भी हैं होंगे क्योंकि उनकी बड़ी अपनी फाइनेंशियल हालत ठीक नहीं है, तो उसका फैसला किया गया है अल्हम्दुलिल्लाह। तीसरी दफ़ा अल्लाह ताला इस दफ़ा शहबाज शरीफ साहब की प्राइम मिनिस्टरशिप में मुझसे काम ले रहे हैं। दिस वॉज एन आइडिया कि हमें कोशिश करनी चाहिए कि जहाँ भी हम ये बाई दी भी आपको याद होगा बिस्प आइडिया भी 2008 में मैंने दिया और वो उस वक्त मैं कैबिनेट में था, और जो ब्लू प्रिंट बजट मैंने छोड़ा था उसमें 34 बिलियन की एलोकेशन भी छोड़ के गया और उसका नाम जो है वो फिर बाद में पब्लिक हुआ जब बजट पेश हुआ, हमें 13 मई 2008 को हमने रिज़ाइन कर दिया, जजेस रिस्टोर नहीं हुआ उस वक्त, एक पॉलिसी डिसीजन था 6-7 हफ्ते के बाद। तो वो उस वक्त ये इनकम सपोर्ट फंड जो है बिस्प के नाम से इंट्रोड्यूस हुआ। 34 बिलियन 5 साल में 40 अरब पे गया, हमें 2013-18 में स्पेस मिली, हमने 124 से उसको अल्हम्दुलिल्लाह 40 अरब से 124 पे लेके गए, और इस टेन्योर में मैं समझता हूँ कि फास्टेस्ट ग्रोथ है कि जब ये गवर्नमेंट आई है तो बिस्प का बजट 250 अरब, अब इस साल यानी आप कह लें 14-15 महीने में, बट विल कवर द फिजिकल ईयर, तो 2 साल के अंदर 250 अरब जो है वो 450 अरब पे जा रहा है। इससे ह्यूज इंक्रीज अल्हम्दुलिल्लाह 80%। तो बस अल्लाह ताला कबूल करे ऐसे काम हमें, मैं समझता हूँ कि इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान में जो कमज़ोर बहन भाई हैं उनका ज़रूर ख्याल रखें सकती है, उनके लिए हम वो एलोकेट करें। इससे पहले आपको तकलीफ दूं और आपसे जो चीज़ें कल अब तक हमारी मेरी टीम की यानी नॉलेज में और इंफॉर्मेशन में आए हैं कि क्या क्या कंफ्यूजन या डिस्कशंस हैं, वो मैं समझता हूँ कि जो मेन मकसद है उसको क्लैरिफाई करना भी बहुत ज़रूरी है। वो चंद चीज़ें हैं जो हमने कल से आज तक नोट की हैं एज ऑफ टुडे। एक तो ये है कि जी ये पाटा जो कि न्यूली मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स हैं NMDs, उसके हवाले से काफ़ी क्वेश्चन थे कि जी ये एग्जाम्पशन कुछ लोग कहते हैं हुई है, क्यों हुई है, बहुत डिबेट चल रही है ज़ाहिर है, लेकिन ये जो प्राइम मिनिस्टर अभी रिसेंटली पेशावर में गए थे जहां तमाम पॉलिटिकल पार्टीज KP से मौजूद थी और उनकी जो केयर टेकर गवर्नमेंट मौजूद थी, गवर्नर हाउस में मीटिंग गवर्नर साहब भी थे, तो ये उस मीटिंग में ये अच्छा खासा इसके ऊपर डिस्कशन हुई और वहाँ की एक बड़ी यानी ऑलमोस्ट यूनैनिमस ये रिक्वेस्ट थी कि इसको एक्सटेंड किया जाए, तो उसको हमने इसलिए एक साल के एक्सटेंड किया है। इसलिए आपने देखा कल हमने कर दिया। रात मुझे बहुत हैरानगी हुई कि कुछ टेलीविज़न पे टिकर चल रहे थे कि जी दूध के ऊपर 9% सेल टैक्स लग गया, तो वो फिर डिबेट ये हो रही थी कि जी कल ग्वाले भी बढ़ा देंगे, हालांकि उन पर कोई असर होना नहीं चाहिए, लेकिन चूँकि वो जो है अपना आपके मिल्क पैक इस तरह के जो होते हैं प्रोसेस मिल्क, वो उसके ऊपर यानी अगर लग गया तो वो लामहला, ये हमारी माजिद की तो यही रवायत है। तो वो मैंने कहा ये तो लेट मी टेल यू कि दिस इज वन ऑफ द प्रपोजल। मेरा ख्याल है कि किसी को पुराना पे अपना हमारे लोग यहाँ हैं जिनको हर चीज़ कागज़ मिल जाते हैं और वो पहुँच जाते हैं, चाहे वो उन्होंने पता नहीं क्या रखा हुआ है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, तो मेरा ख्याल है वो किसी को पास पुराना पेपर चला गया, क्योंकि मुझे काफ़ी मैसेज इसके ऊपर आए और फिर टीवी पे भी वो चल रहा था। तो हम क्लैरिफाइंग कि कोई मिल्क के ऊपर आपके पास फाइनेंस बिल मौजूद है, आप उसमें चेक कर लें, लेकिन ये गालिबन जो हमारे प्रपोजल्स अंडर डिस्कशन थे उसके नतीजे में ये निकला है। बाय द वे दिस वाज द प्रिसाइज रीजन कि जिस पे प्राइम मिनिस्टर ने एग्री किया कि भाई ठीक है कि क्योंकि अगर ये होगा तो मेरी भी ये व्यूज़ थे कि ये ग्वाले जो है वो अगले दिन पूरे पाकिस्तान में 10% उन्होंने इंक्रीज कर देनी कीमतों दूध की, तो वो हर यानी गरीब से गरीब की भी रिक्वायरमेंट है, चाय के लिए, बच्चों के लिए, और आपको पता होगा कि ऑलमोस्ट 90% जो है वो ये नॉन पैकेज में इस्तेमाल होता है। मेरा ख्याल है चेयरमैन साहब क्या नंबर ऐसी है, तो ये 10% सिर्फ मिल्क ये इस्तेमाल होता है, और 10% की इंक्रीज ने
पूरे 90% पे बगैर किसी वजह के, जैसे वो 5 रुपये डीजल होता था तो नाल 1 रुपये चीज़ों की कीमतें 2 बढ़ा देते, वो होना था। तो वो इस चीज़ को मद्देनजर रखते हुए ये नहीं किया, और ये पार्ट नहीं है, मैं क्लैरिफाई कर रहा हूँ, ए कैटेगोरिकल, देयर इज नो लेवी ऑफ सेल टैक्स ऑन दिस पैकेज मिल्क। तीसरी जो बहस चल रही है, और मेरे साथ भी कल मैंने 2 प्रोग्राम जो प्री कमिट किए हुए थे चंद महीनों से मैंने वो किए, तो दो चैनल्स के साथ, उसमें भी एक में ये जिक्र हुआ लोग भी कि जी ये इतना बड़ा नॉन टैक्स रेवेन्यू जो है वो क्या इकट्ठा हो जाएगा 2963। यस, वो डूएबल है, और उसकी वजह ये है कि सबसे पहले तो इसमें स्टेट बैंक के प्रॉफिट्स हैं, वो प्रोजेक्टेड 11 से 13 अरब, और उसकी वजह ये है कि ये जो 3,500 4,000 से नीचे प्रोजेक्शन थी जो 7,300 में चली गई है, ये सारा साइकिल है। आप माशाल्लाह समझते हैं कि जब स्टेट बैंक वो यानी उनको देता है OMO, और वो फिर गवर्नमेंट के ट्रेजरी बिल्स खरीदते हैं, तो ये अल्टीमेटली जो स्टेट बैंक को जो प्रॉफिट होता है तो दैट इज स्टेट बैंक अपना फेडरल गवर्नमेंट को वो डिविडेंड के तौर पर ये प्रॉफिट देते हैं, ये देते हैं, शेयर देते हैं। तो वो हमारी बड़ी रियलिस्टिक वर्किंग है। स्टेट बैंक और ने अपना इंडिपेंडेंट तमाम वर्किंग करके ये फिगर जो है वो यानी कमिट किया है और गवर्नमेंट को कन्वे किया है। दूसरी मेजर आइटम है PDL, पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी, वो 869 बिलियन 869 अरब इसमें प्रोजेक्टेड है। ये 2 आइटम्स आप मिला लें तो ये 2 बिलियन तो यही हो जाते हैं, सिर्फ ये 2 आइटम्स। तो उसमें भी मुझे भी पूछा कि ये कैसे होगा, इस साल तो नहीं हुआ वगैरह वगैरह। एक उसमें 2 चीज़ें, एक ये है कि पिछले साल आपकी 50 रुपये थ्रू आउट दी पीरियड ऑफ फिस्कल ईयर वो नहीं थी, वो ग्रेजुअली हुई। IMF की जो कंडीशंस जो मानी हुई थी माजी में, उसको इम्प्लीमेंट करते करते आप एक टाइम लाइन के साथ उसको, पहले तो वो डिले हो गई जब पिछली गवर्नमेंट ने नहीं किया और रिवर्स कर दिया, तो उसको पूरा किया गया। तो पूरे साल 50 रुपीज़ पर लीटर उसमें नहीं था। दूसरा ये कि इसको बेस किया गया कि जो लेटेस्ट लास्ट क्वार्टर के जो कंजम्पशन के फिगर्स हैं इन पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के, तो आई थिंक कैलकुलेशन इज वेरी रियलिस्टिक और इंशाल्लाह ये मीट होगी। इसी तरह इंटरेस्ट डिविडेंड्स वगैरह 260 बिलियन, तो ये मैं अर्ज कर रहा था कि इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जो बहुत ओवर प्रोजेक्टेड है। दे आर ऑल वेल डिबेटेड, वेल कैलकुलेटेड विद द रेलेवेंट जो है इंस्टीट्यूशंस। इसी तरह था कि जी ये जो टोटल टैक्स है, ये मुझे सवाल रहा कि जी ये 7200 पहले इस साल 7,600 प्लस था, अगले साल ये आप रिवाइज करें 7,200 होगा, तो ये कैसे 9,200 होगा? तो इसमें कोई ऐसा मुश्किल काम नहीं है। जो टेक्निकल इस काम में इन्वॉल्व रहते हैं और रहे हैं माजी में या आज भी, उनको बड़ा सिंपल पता है कि आपकी अगले साल की टैक्स कलेक्शन में 2 मेजर फैक्टर होते हैं। आपकी इन्फ्लेशन क्या प्रोजेक्ट हो रही है, आपकी ग्रोथ क्या प्रोजेक्ट हो रही है। वो तो दैट इज टेकन फॉर ग्रांटेड कि इसने इतना तो बढ़ना ही बढ़ना है इन द नॉर्मल कोर्स ऑफ प्रोसेस। तो जो 7200 है, अगर आप 21% इन्फ्लेशन 3.5 वो लें 24.5, तो करीबन आपका जो है 1800 बिलियन तो ये हो जाता है। तो आप ऑलमोस्ट 9,000 रुपये। हमारे नए टैक्स मेजर जो हैं, जब मैं कहता हूँ कि टैक्स हमने नहीं लगाए तो सिर्फ 200 अरब के हैं, और वो भी ऐसे हैं कि जिसमें या डॉक्यूमेंटेशन की वजह से, या मसलन वो कहा जी 0.6% वो जो है कैश विड्रॉल पे लगा दी। कैसे डॉक्यूमेंटेशन करनी है? नया मेजर नहीं है ये चंद साल पहले तक ये लगा हुआ था। इसको अलबत्ता ख़त्म ज़रूर किया पिछली हुकूमत में, तो मैं समझता हूँ कि ख़त्म नहीं करना चाहिए था। अभी भी जो ये प्रेफर कर दे कि हमने नॉन फाइलर रहना है, हमने कैश ट्रांजैक्शंस करनी है, हम जो है इनफॉर्मल इकोनॉमी का जो हमारा हिस्सा उसको हमने नहीं आने देना, तो लेट देम पे प्राइस। तो मैं समझता हूँ कि ये मैं इसको एज सच टैक्स नहीं गिन रहा। मैं समझता हूँ कि ये जो 200 बिलियन के टैक्स मेजर्स हैं वो मोस्टली इस टाइप के हैं जिसमें आपने ये डॉक्यूमेंटेशन को तरवीज देने की है या कोई नॉर्मली दूज की है, तो दे आर नॉट रियल न्यू टैक्स मेजर्स। और ये भी डायरेक्ट है बाय द वे, ये इन्फ्लेशनरी भी नहीं है। इसमें ऑलमोस्ट 180 चेयरमैन साहब 175 बिलियन आउट ऑफ द एंटायर अमाउंट ऑफ अबाउट 205 बिलियन के जो नए मेजर्स हैं वो डायरेक्टली इम्पैक्ट करेंगे, यानी जो निकाल रहा पैसे उसके ऊपर पड़ने हैं, तो उसका कोई इन्फ्लेशनरी नहीं है इम्पैक्ट जो है। इसी तरह जैसे मैंने कहा रिवाइवल ऑफ एक अच्छी स्कीम है,
टू डिस्करेज कि जी आप कैश की बजाय उसको आप इस्तेमाल करें। इसी तरह PDL के रेट पे भी मुझे रात सवाल हुआ कि जी क्या आप कोई बढ़ाने जा रहे हैं। मेरी इस गवर्नमेंट की कोई इंटेंशन नहीं है, लेकिन वो 4 शेड्यूल में ऑलरेडी फेडरल गवर्नमेंट की पावर है, ये एनॉमली है कि 5वें शेड्यूल में नहीं थी, वो दी गई है, बट दैट डजंट मीन कि उसको हमको इस्तेमाल करके तो 50 रुपए लीटर से ऊपर जाने का कोई प्लान है, कोई ऐसी बात नहीं है। बट इट इज जस्ट टू रिमूव दैट अनॉमली कि 5 शेड्यूल्स हैं, 4 में गवर्नमेंट के पास है कि वो दे कैन चेंज, बट दे 5वें में नहीं है जिसमें फॉल करती है। इसी तरह क्रेडिट एंड डेबिट कार्ड के यूज़ की बात, रात मुझे उसके मैसेज आए कि जी ये जो इस्लामाबाद में हमने कहा कि जो 15% जो रेस्टोरेंट पे आप जाएं कैश पे GST देते हैं, अगर आप शायद मैंने तकरीर में कह दिया क्रेडिट कार्ड वो इस्तेमाल करेंगे तो आपको 5% मिलेगा। उनका जी डेबिट भी होना चाहिए, डेबिट कार्ड्स आर इंक्लूडेड, डेबिट कार्ड हो या क्रेडिट कार्ड हो, मकसद ये है कि डॉक्यूमेंटेड कंजम्पशन आप अपने कार्ड से इस्तेमाल करें, चाहे वो डेबिट कार्ड है, क्रेडिट कार्ड है, और आप उस पर आपको 1/3 कर दिया गया है 15%। अगर आप कैश पे आज भी देंगे तो फिर ऑब्वियसली दी सेल टैक्स रिमेन्स इन रेस्टोरेंट्स के ऊपर 15% जी। इसी तरह ये बड़ा कल से फेमस चल रहा है कि जी 111 सब सेक्शन 4 शहबाज राना साहब का फेवरेट कल से चल रहा है सब्जेक्ट। तो ये क्या कर दिया यार, जितनी बिजनेस कम्युनिटी मुझे आगे मिली है, ये अभी चंद साल पहले 5 साल पहले आपने उनको $100,000 रफली दिए हुए थे, आपने उनको 10 मिलियन रुपीस दिए थे जो कि 104 पे डिवाइड करें, बल्कि एवरेज 102 पे, तो $99,500 $100,000 आपने उसको आधा कर दिया, रेट कहीं चला गया। आई हैव नॉट मेट एनी चेंबर ऑफ कॉमर्स जिसने ये डिमांड ना की होगी जी वो एक हमें एक फैसिलिटी दी, हमें अपनी वर्किंग कैपिटल की जरूरत होती है, चीज़ें होती हैं, हम लोगों से अपने रिश्ते मंगवा लेते हैं इस तरह, तो उसको रिवाइव किया गया। इट इज़ नॉट अ न्यू मेजर, इसको करेक्ट किया गया है और उसको आज से 5 साल पुराने की सतह पे लेके जाया गया कि जी। तो इसलिए मेरा ख्याल है इसमें ना हमें कोई परेशान होने की ज़रूरत है, ना हमें ना ये कोई नई एमनेस्टी स्कीम है, ये ऑलरेडी लॉ में मौजूद है और इसकी लिमिट को करेक्ट किया गया जहाँ ये पहले थी, और वो मैंने कोट कर दिया, आप चेक कर लें। आई एम श्योर कि सबको याद होगा 10 मिलियन होती थी और अपना $102 था, तो वही अमाउंट हमने, और ये सबकी डिमांड ऑलमोस्ट अक्रॉस दी बोर्ड हमने दर्जनों मीटिंग की हैं, वो बिजनेस कम्युनिटी के जी ये हमसे ज्यादती की, आपने बिल्कुल यानी क्रिपल करके रख दिया। तो वो एक गवर्नमेंट ने फैसला किया कि उसको रिवाइव होना चाहिए। आई थिंक इट्स अ गुड मेजर और आपको उसको सपोर्ट करना चाहिए। इसी तरह ये जो है विंडफॉल का सवाल हो रहा है सेक्शन 99D कि जी ये क्या है। देखिए हमारे मुल्क में सिर्फ नहीं, कई ममालिक में आपको कम से कम हाफ ए डजन तो कंट्रीज के दे देता हूँ जिसको चाहिए इस मीटिंग के बाद, नाम भी और कवानीन भी। भाई अगर कोई इंडस्ट्री में विंडफॉल गेन होता है वो ऑब्वियसली इट इज एट द कॉस्ट ऑफ कंज्यूमर्स, एट द कॉस्ट ऑफ पीपल ऑफ दैट कंट्री। तो उन्होंने अपने कानून कवानीन बनाए हुए, उसके ऊपर द गवर्नमेंट ऑफ द डे वहाँ वो उसको विंडफॉल को उस इंडस्ट्री को सेलेक्ट करती है, कोई अकेले को नहीं करती, और उसके ऊपर एक टैक्स लगा देती है। ये हमारी बड़ी कैंडिडेट इसमें बहस हुई है और इसमें हमने पूरी रिसर्च भी की है और हमारा ये फिर फैसला हमने किया कि इसको कानून में होना चाहिए ताकि अगर कोई ऐसा विंडफॉल आए कहीं बहुत बड़ा तो उसको कानून अवेलेबल हो कि आपको नया कानून ना लाना पड़े उस वक्त, तो वो अवेलेबल हो जाएगा इस इंशाल्लाह फाइनेंस बिल पास करने के बाद। नाउ रेट पे हमारी काफ़ी बहस हुई, किसी ने कहा जी कि 90% होना चाहिए। देखिए एक प्रोफेशनल हमारी ये नहीं है कि हम अकेले बैठ के मैं फैसला कर लेता हूँ या प्राइम मिनिस्टर बेचारे फैसला कर लेते, वी गो थ्रू ए प्रोसेस ऐसे फैसलों में, इसमें तो हफ्तों की और महीनों की मेहनत है। तो उस पर मैंने अर्ज किया कि 50 से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। मैं आस्क व्हाई, क्योंकि 39% जनरली आपका टैक्स रेट है ऑन दी कॉर्पोरेट सेक्टर और CVT सॉरी स्पेशल टैक्स आपने सुपर टैक्स लगाया 10% तक, तो उसको हो गया 49। तो ये इसलिए वो 100% हो ही नहीं सकता था। तो माई कॉलीग्स अंडरस्टूड कि जी क्योंकि अनलेस यू एग्जम्प्ट कि जब ये लगेगा तो फिर वो बाकी टैक्सेशन से एग्जम्प्ट होंगे, तो वो तो एक रूटीन के टैक्स तो देते ही है ना उसके ऊपर वो। तो ये हमारा एक वेल थॉट आउट एक हमने अपना टैक्सेशन सिस्टम में कानून लाए हैं। इंशाअल्लाह इट्स अ वेरी पॉजिटिव थिंग, और जहाँ ये ज़रूरत होगी जो अननेसेसरीली जो सेक्टर या जो अपना सेगमेंट अपना कंज्यूमर को और आवाम को
गैर ज़रूरी उनको एक्सप्लॉयटेशन मैं तो कहूँगा के ज़रिए इस तरह के पैसे बनाएगा, तो मैं समझता हूँ कि फिर ये पैसे बल्क ऑफ इट शुड कम बैक टू द एक्सचेकर, ताकि वो आवाम के लिए इस्तेमाल किए जाएं। तो ये कानून उस हवाले से है। आई होप आई एम क्लियर। अगर कोई और सवाल होगा मैं अर्ज कर दूंगा। कुछ हुआ कि जी बहुत ज़्यादा हमने सब्सिडीज दे दी है। मैंने भी आपको सब्सिडीज़ का नंबर भी दिया बाय द वे, कि सब्सिडीज़ का नंबर है हमारा ऑलमोस्ट 1074 और समथिंग 1074 आई थिंक। तो वो बेसिकली उसमें ओवर 900 बिलियन इज पावर सेक्टर अलोन। मैं इसको सिर्फ क्लियर कर रहा हूँ। मैं समझता इस पे हमें मजीद मेहनत करने की ज़रूरत है इस सेक्टर के ऊपर, और इंशाअल्लाह हमने ऑलरेडी बहुत काम किया इन पिछले 7-8 महीने में इसके ऊपर, और दैट्स वाई ये एक मेजर स्टम्बलिंग ब्लॉक था बिटवीन अस एंड द IMF प्रोग्राम। और वर्ल्ड बैंक का भी आपको पता है वो इसी हवाले से एक पेस प्रोग्राम भी है। तो इस पे हमने बहुत किया, लेकिन बहुत काम करने के बावजूद हमें इस पे ऊपर फोकस करना है कि हम, इसीलिए आपने देखा कि इस बजट में रिन्यूएबल ग्रीन एनर्जी के ऊपर काफ़ी ज़्यादा इसमें एम्फेसिस दिया गया है, एलोकेशंस की गई हैं। तो ये इस हवाले से मैं अर्ज़ करूं कि ये कोई नई मेजर सब्सिडी नहीं दी जा रही। ग्रांट्स के हवाले से पूछा गया, तो ग्रांट्स भी जो हैं वो भी उसकी भी तफसील सारी जो अवेलेबल है, उसमें बेस्प है, उसमें आपके AJK है, उसमें गिलगित बल्तिस्तान है। वो ऐसी चीज़ें हैं कि जो कि आप हर साल देखते हैं, और उनकी जो इन्फ्लेशनरी इम्पैक्ट है या उनकी जो नई रिक्वायरमेंट्स हैं उसमें शायद आप देखें कि AJK के हवाले से थोड़ा सा एक जंप है। उसकी वजह है, देखिए आप जब से ये मंगला बना है, आप 2 रुपये 54 पैसे की बिजली देते हैं, बिल करते हैं, वहाँ नॉर्मल कीमत पे बिकती है। वो एक्चुअली तो आप उसका सारा लॉस तो आपके आपको इधर देना पड़ता है। तो इसको रिकग्नाइज करके देना, आप उनके मंगला के पानी पे जो उनकी हकमंद है वो दें, और बिजली आप दें जैसे आप देते हैं बल्क रेट पे बाकी जगहों पे, तो वो तो फुल कीमत पे बेच रहे हैं। तो हमने इसलिए उनसे हमारी डिटेल नेगोशिएशंस पिछले कई हफ्तों में गवर्नमेंट ऑफ AJK के साथ फाइनलाइज हो चुकी है। स्कीम हैज़ बीन एग्रीड, सो वी विल पे देम नाउ। जो है वो उनकी फाइनेंसिंग जो बजट पाकिस्तान पिकअप करता है, ऑल एंटायर डेफिसिट वट एवर दे कलेक्ट थ्रू टैक्सेशन या दूसरे मैयर्स बाकी हम देते हैं, उस पर ऑब्वियसली एक इजाफा आया है, लेकिन वो इजाफा इस वजह से है। यू विल ऑल्सो हैव कि आप बिजली की कीमत जो है आपका इस ब्लीडिंग में आपका वो अमाउंट अब कम हो जाएगा, बिकॉज यू विल बी बिलिंग अकॉर्डिंग टू द स्टैंडर्ड रेट। अब उनको ये नहीं होगा कि जो सब्सिडाइज एक रेट है। सो आई थिंक इट्स ए वेरी गुड रिफॉर्म। हम उनको भी रिकग्नाइज करते हैं, दे हैव डन ए गुड जॉब, क्योंकि ये चीज़ें फिक्स होने वाली हैं जो कि दहाइयों से फिक्स नहीं हुई, इनको ठीक करने की ज़रूरत थी। इसमें वो एक उसमें इंक्रीज़ है। इसी तरह मैंने आपको सैलरी पेंशन अर्ज कर दी है रिन्यूअल सेक्शन। ये एक और खबर चल रही है, इसको भी दूध की तरह क्लियर करना जी बहुत ज़रूरी है। ये चल रहा है कि जी सेल टैक्स ऑन इम्पोर्ट ऑफ एडिबल ऑयल जो है वो ख़त्म कर दिया गया है। ये ख़त्म नहीं किया गया। इंटरनेशनल प्राइसेस कम हुई हैं पिछले कई महीनों में, उसको हमने इंडस्ट्री को इंगेज रखा है गवर्नमेंट लेवल पे। उनको हमने कहा है कि ये पास करें। आपने देखा होगा कि पीछे काफ़ी उन्होंने एडिबल ऑयल की कीमतों में रिडक्शन की, और ख़ासकर यूटिलिटी स्टोर कॉर्पोरेशन ने एक पूरा इश्तहार दिया जिन 3-4 वैराइटीज़ हैं कितनी रिडक्शन है। तो मैं क्लैरिफाई कर रहा हूँ कि इसको ये मिस इन्फॉर्मेशन है। आपको फाइनेंस बिल में कहीं या मेरी तकरीर में कि हमने ये जो इसको ख़त्म कर दिया। एक ये भी कल मैंने कहीं सुना या पढ़ा कि जी ये जो शरिया कंप्लाइंट हमने अनाउंस किया है कि जी CDNS नेशनल सेविंग जो सेंटर्स हैं ये कब से अवेलेबल होंगे इंस्ट्रूमेंट्स, और ये नया शरिया बेस्ड इन्वेस्टमेंट इंस्ट्रूमेंट। तो इंशाल्लाह 1 जुलाई 2023 से ये इंस्ट्रूमेंट जो है वो अवेलेबल होंगे। आई थिंक मैंने कोशिश की है कि जितने अपना कल से क्वेरीज, मिसअंडरस्टैंडिंग, डिबेट्स, डिस्कशंस, एरियाज उसको कवर करूं। पर अगर अभी भी कुछ रह गया तो मैं हाजिर हूँ जी। कोई कौन? अंसारी साहब एक्सप्रेस से जनाब। आपने कौन के बारे से को वजाहत कर दी, लेकिन फिर कोई चीजें अभी इसमें हैं। जी एक तो ये ताज़ीर है कि इसका इखलाक साथ होता है कि मुस्तार इदारे क्या उससे भी होगा, और दूसरा ये कि इसमें
जो 15% जो हमारे साथ जा रहा है इसमें भी इजाफा हुआ था, उसको भी इंक्रीमेंट में शामिल नहीं किया गया था। अभी 30% जो इजाफा किया गया है, क्या ये इंक्रीमेंट के लिए भी कंसीडर होगा या नहीं होगा? और दूसरा सर, एक सवाल कर लें जी, मेरा ख्याल है। जी फरमाएं। एफबीआर का वो नोटिफिकेशन भी उस पर अमल होता था कि इनके स्लाइड में लेटर जो लिखे थे छुट्टियों के लिए जाने के लिए हमारी मुश्किल के बारे में, इनका जो अराउंड है जो फ्रीज किया हुआ बहुत अच्छे से, क्या उसको डिक्रीज किया गया है? जी मेहरबानी जी। नहीं इस तरह तो मैं मिस कर जाऊंगा जी, नहीं इस तरह। एक सेकंड मैं इनको जवाब दे दूं यार। एक सेकंड भाई, एक सेकंड। देखिए एक तो ये है कि आपने फरमाया ये, देखिए या तो ना, मैंने जैसे कैनी साहब को अर्ज किया था, या तो ना हम नई चीज़ कर रहे तो उसके एडॉक रिलीफ अलाउंस दहाइयों से चल रहा है, जिस साल आता है वो बिल्कुल उसमें शामिल नहीं होता। और ये 5-7 जो एडॉक रिलीफ अलाउंस चल रहे होते हैं, जब वो स्पेस मिलती है उसको आप उस वक्त मर्ज करते हैं। ओ भाई इंक्रीमेंट जाहिर है, अगर अलाउंस नहीं होते इंक्रीमेंट में उसका कैसे आप कैलकुलेट कर? अलाउंस इज सेपरेट है जी, नहीं हो ही नहीं सकता ना, दिस इज सेपरेट आइटम, दैट इज द होल आइडिया। वरना फिर आप तो ये कंफ्यूजन काइंडली क्रिएट ना करें। ये जिस तरह एडॉक रिलीफ अलाउंस ट्रीट होता है उसी तरह ट्रीट होगा। ये सेपरेट स्टैंड अलोन उनको अलाउंस मिलता है, ये उसमें डाल के इंक्रीमेंट नहीं होती, अदरवाइज तो फिर मुश्किल हो जाएगा ना। इसी वजह से जब भी स्पेस मिलती है, मुझे याद है कि 3-4 मैंने एक टाइम में मर्ज किए थे जब स्पेस थी, याद है जी आपको? वो जब आपको स्पेस मिलती है आप कहते हैं उसका अपना ही इम्पैक्ट होता है, उसका अपना आपका बिल और बढ़ता है। तो वो जो इंशाल्लाह जब स्पेस मिलेगी, अल्लाह करे जो भी माजी फ्यूचर में हो, उस वक्त होगा। एज ऑफ दिस ईयर ये एडॉक रिलीफ अलाउंस है, स्टैंड अलोन है, और इसका उससे कोई ताल्लुक नहीं। जो दूसरा आपने फरमाया कॉर्पोरेशन की बात, देखिए गवर्नमेंट जो अपना तो कर सकती है, और कॉर्पोरेशन ऑलमोस्ट ऑटोनोमस हैं, जनरली वो फॉलो करती हैं। जैसे आपने मिनिमम वेज आप इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी के अनाउंस कर दे, वो आपकी तो वहाँ तक जिम्मेदारी है और आपका राइट है, लेकिन जनरली सूबे सारे आपने देखा होगा फॉलो कर दे। कई दफ़ा वो 1-2 हज़ार ज़्यादा और ऐड कर देते हैं। तो ये लेकिन अल्टीमेटली फिर प्राइवेट सेक्टर ने इसको इम्प्लीमेंट करना होता है। तो ये आपका दूसरा। तीसरा आपने सवाल किया था एफबीआर का, ये अपना हमने अंडर कंसिडरेशन है। जो आपकी बड़ी वैलिड पॉइंट है कि वो जो फ्रीज हुए हैं वो वी आर कंसिडरिंग इंशाल्लाह पॉजिटिव। जी ये बताइए कि क्या जो बी है उसका टाइम आ गया है? अगर आ गया है तो उसके असिस्टेंस के लिए कहीं से कोई इंश्योरेंस मिली? देखिए प्लान बी जो है वो आपका होता ही है सेल्फ रिलायंस और अपने पाँव पे खड़ा होने का। जब आप उसके लिए काम करते हैं तो इंशाल्लाह इस पे ज़्यादा पब्लिकली ज़्यादा बात नहीं हो सकती, लेकिन इंशाल्लाह पाकिस्तान, मैंने जैसे कहा, मुझे राज सवाल हो जी 31 जनवरी, पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट नहीं करेगा। जो ये रट लगाते हैं ना डिफ़ॉल्ट, वो खुद जिम्मेदार हैं। मैं नहीं कहना चाहता था, ये बुनियादी तौर पे उन्होंने इस सिस्टम में गलतियां की हैं, और ऐसी घिनौनी गलतियां की हैं कि जिसकी वजह से आज हम यहाँ खड़े हैं। दे आर पार्टनर्स इन दैट क्राइम, इसलिए काफ़ी है जी। बिजली के नए कनेक्शन ही मिलते, लाखों की तादाद में दरखास्त में पेमेंट पड़ी है हर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी में। तो इसमें भी बेहतर इसको एडजस्ट किया जा सके कि लोगों को बिजली भी मिल जाए, एक सा रिक्वेस्ट का सवाल नहीं है। एक बहुत बड़ा जुल्म इस्लामाबाद में हो रहा है, सारा मिनिमम वेज है सर, जितने भी गार्ड ड्यूटी करते हैं 12 घंटे की ड्यूटी करते हैं, किसी को मिनिमम वेज नहीं मिलता। इसका भी गवर्नमेंट हाल कैसे थी तो मिनिमम वेज ही मिल जाए। मैं अर्ज़ करता हूँ अशरफ साहब, ये जो आपने पहला फरमाया, देखें ये तो एक आपने सॉवरन कमिटमेंट एक आपके आपको तो पता है कि पिछले 1.5 साल में एक राउंड हुआ, उसमें कोई टैरिफ की रीएडजस्टमेंट्स हुई और काफ़ी
ایک پروسیس ہوا جس کو ابھی اس کو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں بڑا پروڈنٹلی دیکھنا پڑے گا، لیکن چونکہ ان کے جو فائنینشیئر اور جو لینڈرز ہیں وہ براڈ ہیں اور سب نے آپ کے ساتھ جو کانٹیکٹ کیے ہوئے ہیں وہ ڈالر ٹرم میں آپ کو پیمنٹ کرنی ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا جی، کیونکہ انہوں نے اپنے لونز لیے ہوئے ہیں۔ یہ ایک ایسی چیز ہے کہ حکومت اس کو بڑے غور سے اسٹڈی کر رہی ہے، لیکن آپ کو ساری چیزیں مد نظر رکھنی ہوں گی۔ پھر آپ کی ایک بدنامی ہوتی ہے کہ جی یہ سوورن کمیٹیوں کے باوجود یہ ری انگیج کر رہی ہے۔ بدقسمت ایریا ہے۔ مجھے یاد ہے کہ 97 میں بھی اس پہ جو کچھ ہوا آپ کو یاد ہوگا، ایک سرتاج جی صاحب کی کمیٹی بنی، پھر گور یوسف کی کمیٹی بنی، پھر ورلڈ بینک کی ریکویسٹ پہ پھر پرائیویٹ سیکٹر کی کمیٹی بنی، ملر ٹریکٹر کے MD کو لگایا گیا اس کا ہیڈ۔ تو مجھے وہ ساری یاد ہے کہ کاش کہ ہم اپنے آپ کو جو ہے نا اس سیکٹر کو ریفارم کریں۔ ہم 1000 بلین سبسڈی سالانہ نہیں دے سکتے اور نہ ہونی چاہیے، اسے ہیوج اماؤنٹ۔ تو میں یہ کروں گا کہ گورنمنٹ اس میں پرائم منسٹر بڑی دلچسپی لیتے ہیں، پاور ڈویژن کی میٹنگیں بار بار کرتے ہیں۔ ڈسکو جو آپ ہے بالکل صحیح ہے، ون آف دی ہائیسٹ نان ریکوری از کیسکو، اور یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ ایک طرف ہمارا اتنا ریکوائرمنٹس ہے اور ٹائٹ پوزیشن ہے، اور دوسری طرف ریکوری میں پرابلی ون آف دا بیسٹ از آئی تھنک فیصلہ آباد اور اسلام آباد، تو یہ دونوں بڑی اچھی ہیں۔ تو ایک آپ نے دیکھیں کچھ فیصلے ہوئے ہیں وہ آج سے نہیں کئی دہائیوں سے ہوئے، وہ اگر آپ اس کا کھولنا چاہتے ہیں تو شاید یہ وقت نہ ہو، آنے والے الیکشن کے بعد ہونا چاہیے۔ مثلاً آپ نے ایک فیصلہ کیا جو لوئسٹ ڈسکو ہے پاکستان میں، وہ اس پورے پاکستان میں اس کا ریٹ لگے گا، ایون کیسکو پہ وہی لگ رہا ہے کراچی الیکٹرک میں۔ کیا ہم اس کو ریلائز ہم نے کیا جب یہ فیصلہ کیا اس کا ریٹ لگے گا، ایون کیسکو پہ وہی لگ رہا ہے کراچی الیکٹرک میں؟ کیا ہم اس کو ریلائز ہم نے کیا جب یہ فیصلہ کیا کہ پاکستان میں اگر 10 ڈسکو ہیں، ایک کا ایوریج ریٹ جو ہے وہ 15 روپے ہے، دوسرے کا 16 ہے، اگلے کا 17 ہے، 18 ہے، 20 ہے، 22 ہے، 24 ہے۔ آپ ہر ڈسکو کا ڈفرینشل آپ یہ بجٹ پہ کر رہے ہیں، بھائی آپ ایوریج ہی لگا دیتے یار، تاکہ جو کچھ بہتر پرفارم کر رہے ہیں، جو برے پرفارم کر ان کی ایوریج ہو جاتی، کم از کم کاسٹ تو ٹوٹل ریکور ہو جاتی۔ کیا آج آپ کر سکتے ہیں؟ آئی تھنک اٹس ویری بگ کوشچنس، اینڈ ایز اے سیٹ کہ یہ سیکٹر جو ہے وہ اس کو پوری طرح دیکھا بھی جا رہا ہے۔ جو منسٹر انرجی ہیں، جو سیکٹری انرجی ہیں، پرائم منسٹر خود، اور پھر مجھے بھی وہ انوالو کرتے ہیں، ہم اس کو دیکھ رہے ہیں کہ اس کو کیسے ہم نکلیں۔ آپ کا آخری سوال منیمم ویج کا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ سول سوسائٹی شوڈ آلسو پلے اٹس رول۔ میں اب یہ تو نہیں کہوں گا اشرف صاحب آپ کمپلینٹ بھیجیے کہ آپ نے اسپیسیفائی کیا ہے کہ گارڈ کو 15,000 یا کم مل رہا ہے، 18 نہیں مل رہا، 25 یا 32، آپ بھیجیں کمپلینٹس ہوتی گورنمنٹ، لیٹ گورنمنٹ ٹیک۔ دیکھیں ہمیں اعلان تو نہیں ہوگا، تو یہ بیسیکلی یہ پرائیویٹ سیکٹر میں اس نے انفورس ہونا ہے، لیکن اگر نہیں ہوگا تو آئی ایشور یو کہ ایسی اگر کمپلینٹس ہوں گی، آئی میک شیور کہ انٹیریئر منسٹری کے ذریعے اس کو ٹیک اپ کیا جائے، ان کو ریکویسٹ کی جائے کہ بھائی آپ کی مہربانی ہے آپ اس کو فالو کریں۔ بات صحیح کہہ رہے ہیں، بہت زیادہ لوگ ایسے ہیں جو بیچارے غریب ہوتے ہیں، ان کو اور نوکری نہیں ہوتی، وہ کر لیتے ہیں، تو ان کو تو کچھ نہ کچھ چاہیے۔ تو اس کو میں سمجھتا ہوں ہم سب کا فرض ہے کہ اس کو ہم، لیکن گورنمنٹ کے پاس کوئی ایسا ٹول نہیں ہے کہ اس کو الہام ہو کہ جی کہاں کون امپلائر پے کر رہا ہے کون نہیں کر رہا، اور یہ آپ ہماری مدد کریں، ہم آپ کے ساتھ ہیں اس کے اوپر۔ جی اسحاق ڈار صاحب، سرکاری پروگرام کی جی نجکاری، جی نجکاری پروگرام میں ڈسکوز کو دیکھا جا رہا ہے۔ PIA جو اور پاکستان اسٹیل کی آپ نے بات کی، ہم کافی ایڈوانس سٹیج کے اوپر، ایون ہم نے پرسوں بھی میٹنگ کی ہے آؤٹ سورسنگ آف ایئرپورٹس، اور اس میں آپ کو پتہ ہے کہ ٹرانزیکشن جو ایڈوائزر ہے وہ IFC کو انگیج کیا ہوا ہے، اور وہ بہت پروفیشنل ہیں، کئی کنٹریز انہوں نے یہ کام کیا ہے۔ تو جہاں ایک طرف آپ کی ایئرپورٹس کے اوپر فیسلٹیز، اس کی ایکٹیویٹی بہت امپروو نظر آئے گی۔ اب تو بڑی ساری، ایون ہیتھرو از آؤٹ سورس، آپ کے موسٹ آف دی ایئرپورٹس، تو اس میں انہوں نے بتایا کہ آلموسٹ 12 کنٹریز ہیں اس وقت انٹرسٹڈ، 12 کنٹریز سے کمپنیز جو کہ اس پروسیس میں حصہ لینا چاہتی ہیں۔ تو یہ کوشش ہو رہی ہے کہ جولائی میں پہلی کم از کم ایئرپورٹ جو آؤٹ سورسنگ ہے وہ اس کا یعنی بڈنگ پروسیس اور مانگ لیے جائے ایکسپریشن وینڈرز۔ تو انشاءاللہ باقی ڈسکوس پہ اوپر ایک ہے، دیکھیں ابھی ٹائم یہ 7-8 مہینے جب سے میں آیا ہوں، اور ایون گورنمنٹ کے لیے بھی اوور آل
یہ انف ٹائم نہیں ہوتا. آپ کو بھی پتا ہے کہ اتنے بڑے بڑے کام آپ کو ایک بہت بڑی ایک آپ کے پاس مینیو تھا, اس میں سے جو سلیکٹو چیزیں کیپنگ ان دی چیلنجز یو ہیو ٹو ڈیل ود, اس میں آپ اس میں ہم کر رہے ہیں, لیکن اللہ انشاءاللہ کریں گے, ہمیں موقع دوبارہ اللہ دیتے ہیں تو یہ چیزیں کرنے والی ہیں اور بڑا سیریس پہلے سال 1.5 سال میں کرنے والی ہیں. حسین, خیبر ٹیلی ویژن سے. سب سے پہلے آن بہاف آف دا جرنلسٹ کمیونٹی میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جرنلسٹ ہیلتھ انشورنس اسکیم کو وفاقی بجٹ کا حصہ بنانے پر. سوال کی طرف آتا ہوں سر. مارچ میں گورنمنٹ نے پلیج کیا تھا کہ لو انکم گروپس کو پیٹرول کے اوپر فی لیٹر کے حساب سے 50 روپے سبسڈی دی جائے گی, لیکن ہم نے وفاقی بجٹ دستاویز میں کہیں پر بھی اس کا حوالہ نہیں دیکھا, تو کیا وہ جسٹ ایک نعرہ ہی تھا؟ تھینک یو. میں عرض کرتا ہوں جی, اس میں بیسیکلی بھائی یہ حکومت نے تو آپ کو یہ ساتھ آدھا آپ نے کوٹ کر دیا, آدھا نہیں کیا. وہ پوری اسکیم یہ تھی, پرائم منسٹر صاحب کی سوچ تھی کہ 50 روپے 800 سی سی سے اوپر گاڑیوں کو اور وہیکلس کو چارج کیا جائے, زیادہ جو بھی بنے, لیٹ سے پرائس 280 ہے, ان کو 330 کیا جائے, اور جو 800 اور اس سے کم ہے موٹر سائیکل, ٹرائی سائیکلس اور گاڑیاں, ان کو وہ 50 روپے کم کیا جائے. تو گیپ اسی لیے 100 روپے کی بات ہو رہی تھی کہ دونوں میں یہ کنزمپشن جو ہے تو قریباً 51-49% ہے. تو یہ ٹیکنیکلی ڈویبل, کراس سبسڈی ہے, بجٹ سے کچھ نہیں دینا, لیکن سم ہاؤ جو ابھی ہم جو لینڈنگ اور بورنگ پروسیس میں ہیں وہ کچھ جگہ پہ ہضم نہیں ہوا, اور وہ ابھی تک وہ کچھ فائنلائز نہیں ہو سکا, لیکن بجٹ سے اس سے کوئی لینا دینا پہلے بھی نہیں تھا. اور یہ اسکیم جو ہے یہ اگر ہوگی تو آبویسلی کراس سبسڈی کے بیسس پہ ہوگی. لیکن میں ویسے پوچھتا ہوں, مجھے نہیں پتا کہ اس ہاؤس میں کتنے لوگ ہیں جو 800 سی سے زیادہ گاڑی والے بیٹھے ہیں, ان کو بکرنگ ضرور تھوڑی سی ہوگی ہے. they will also feel ill کہ یار یہ میں اس سے میں ایم شور جی آج کل 800 سی سے رانا صاحب کہاں گزارا ہوتا ہے, وہ اس لیے میں جی سیٹ آدمی ہے نا جی, تو میں نہیں, میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ اسکیم میں کافی میری ذاتی بھی یہ فیلنگ ہے کہ چاہے 800 سے اوپر ہے, اس کو بھی یا تو گورنمنٹ دے سبسڈی, وہ تو پھر بنتا ہے, وہ اسپیس بھی نہیں ہے تو نہ ہی کسی نے دینے دینی آپ کو. تو ابھی یہ وہ اسکیم جو ہے نا اس لیے ابھی تعطل کا شکار ہے جی. اچھا سر, ایک مرتبہ پھر ایک بڑے خسارے کا بجٹ پیش کیا گیا ہے, اور خساروں کو کم کرنے کے حوالے سے آپ نے جو سروے والے دن بھی آج بھی جو زور دیا ہے وہ ہے برآمدات پہ. کاٹیج انڈسٹری ایس ایم ایز آلریڈی ہی 2013 سے 2018 میں ان کا بٹھا بیٹھ گیا, ختم ہو گئی. ابھی آپ برآمدات بڑھانے کے لیے کیا اقدامات کریں گے؟ اور جو زرعی برآمدات بڑھانے کے حوالے سے آپ بات کرتے ہیں, کاٹن کا جو رقبہ ہے ہمارا وہ 40% سکڑ گیا ہے, اس کو ریوائیو کرنے کے لیے کیا اقدامات کریں گے؟ اور دوسری جو عام چیز ہے کہ ہمارا جو جی ایس پی پلس ہے یہ دسمبر میں ختم ہو رہا ہے, اور جولائی میں اس کی ایک دو رپورٹ, سوال سب کو موقع دینا بس, ٹھیک ہے. جی ایس پی پلس ختم ہو رہا ہے, جولائی میں اس کی رپورٹ بھی شائع ہونی ہے, اور پاکستان کے حوالے سے کوئی اچھی خبریں نہیں آ رہی. ٹھیک, آپ کے ساتھ ڈائریکٹلی ان ٹچ ہے, وہ بتا رہے ہیں آپ کو اچھی خبریں نہیں. اچھا, میں عرض کرتا ہوں. ایک تو بھیا آپ نے جو کہا نا خسارہ, آپ نے وہ کافی ایریاز کور کیے, پورا بجٹ ہی کور کیا ماشاءاللہ. تو خسارہ جو ہے, آپ خسارے کو پرسنٹیج ٹرم میں دیکھتے ہیں جی ڈی پی, تو وہ تو پچھلے سال 7.9 تھا, یہ سال کلوز ہو رہا ہے 7 ہے, اگلے سال 6.5 رکھا گیا. تو اب آپ اگر ایبسولوٹ نمبرز کو کریں گے تو اگر آپ کی جی ڈی پی 105 ٹریلین پہ جائے گی تو ظاہر ہے کہ وہ, تو اس لیے پرسنٹیج میں ریئلسٹک ساری دنیا وہ اس کو دیکھتے ہیں, اس میں امپرومنٹ ہو رہی ہے. اس سے مزید گنجائش نہیں تھی, ہم نے پوری کوشش کی ہے کہ جتنا نیچے لے کے جایا جا سکے اس کو لے کے جائے. آپ کو یاد ہوگا کہ جو لاسٹ ایئر تھا, کیونکہ آپ 13-18 میں کبھی ذکر کیا, میں بتاتا ہوں, پتہ نہیں آپ نے کون سی کاٹیج انڈسٹری دیکھی جو خراب ہو گئی. 6.1% جی ڈی پی گروتھ تھی, تو میرا خیال ہے یا تو کوئی چھٹی پہ باہر رہے ہو 2-3 سال, اور آپ نے سنی بات کر دی پی ٹی آئی کی. یہ بالکل جو اکانومی واز ٹیکنگ آف, یہ 24ویں اکانومی ایسے نہیں بن گئی تھی. میں نے نہیں اس کو 24ویں اکانومی ڈکلیئر کیا, گلوبل اداروں نے کیا. میں نے نہیں کہا تھا کہ پاکستان, مسلم لیگ نون نے نہیں کہا تھا کہ پاکستان جب 20ویں معیشت میں شامل ہو جائے گا, یہ پرائس واٹر ہاؤس کوپرز نے کہا تھا. تو وین یو گیو اے اسٹیٹمنٹ پلیز ڈونٹ بی بائس, گیو, اگر آپ کو پتہ نہیں تو اور بات ہے. تو اس جو آپ نے ایکسپورٹس کی بات کی, دیکھیں ہم پوری کوشش کر رہے ہیں بھیا کہ ایکسپورٹس کو ہم انکریج کریں, لیکن اس سے آپ ہماری دیکھیں کہ جو پرائرٹی ایریا تھی, جب ہم مشکل ترین فیز میں اس سال میں گزرے ہیں, یہ دیکھیں نا آپ کے پاس 2 چوائسیز تھی.
آپ یا تو بزنس ایز یوزل کریں جس نے ہم امپورٹ کر رہی ہیں وہ دیں, یا آپ پھر اپنا کہہ لیں کہ جو ہماری پہلی جو ہے چیلنج وہ کہ ہم نے انشاءاللہ جو مرضی یہ کہیں سوڈو انٹلیکچوئل پنڈٹس اور ماضی کے گناہگار کہ ہم نے یہ ڈیفالٹ ہونا ہے, ہم نے ڈیفالٹ نہیں ہونا, یا ہمارا یہ آبجیکٹ. آئی تھنک ڈگنیفائڈ جو نیشنز ہیں ان کا یہی ہونا چاہیے کہ جی ہم نے اپنی ڈگنیٹی پہ پاکستان کے اس کو آنچ نہیں آنے دینی, ہم اپنا پیٹ کاٹ کے باقی چیزوں پہ ہم کمپرومائز کریں. یہی کیا ہم نے الحمدللہ ہر پیمنٹ پہ وقت پہ کی, وہ جو کہتے ہیں بانڈ پے ہی نہیں ہو وغیرہ وغیرہ. تو اس میں میری گزارش یہ ہے کہ اس کو ایکسپورٹس کے حوالے سے ہم نے تیسری پرائرٹی نہیں بلکہ یو کین سے کہ ورچولی فرسٹ پرائرٹی. پہلی پرائرٹی تھی فوڈ, فارماسوٹیکل. ایکسپورٹس کے حوالے سے ان کا را مٹیریل, ان کے اسپیئر پارٹس, ان کی جتنی ریکوائرمنٹس ہیں وہ یہ تھا ہماری ٹاپ پرائرٹی ان مہینوں میں اب تک. تو میرا خیال ہے کہ باقی یس کنٹیکشن تو ہوئی ہے نا اوور آل بزنس کی, تو اس میں تو سب کو پتہ ہے, اسی لیے تو ہماری 0.29 ہوئی ہے. لیکن اس کی کیا ڈڈ وی ہیو اے چوائس تو دوسری بہت خطرناک تھی. آپ ذرا 2-4-6 مہینے آپ کا لاسٹ کوارٹر آف پچھلی جو پی ٹی آئی گورنمنٹ تھی کتنا ڈرین ہوا فارن ریزرو 6,400 بلین ایک کوارٹر میں. تو میں بولا اگر وہ اسپیڈ ہوتی تو آپ کو زیادہ 1.5 کوارٹر اور مل جاتا. تو ہمیں اوور آل دیکھنا ہے کہ ہم نے پاکستان کو, تو یہ ہمارا سب کا کمبائن میرا بھائی ہے. جہاں تک جی ایس پی پلس کی ہے اس میں ہم پوری طرح جو ایفرٹس کر رہے ہیں. اس میں بھی آپ کو پتہ ہے کہ کچھ ان کے ہوتے ہیں ہیومن رائٹس کے حوالے سے ہوتے ہیں, ان کے پولیٹیکل بھی جو انفلوئنس ہوتا ہے اس کو ہماری کامرس منسٹری اور فارن آفس پرو ایکٹیولی ڈیل کر رہے ہیں. انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ یہ جی ایس پی پلس شوڈ بی ایکسٹینڈیڈ. آئی ہوپ سو انشاءاللہ. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ جو ہمارے ملک میں غذائی اشیاء کی دستیابی ہے بہت بڑا ایشو بنتا جا رہا ہے. پاکستان میں جو اسٹنٹڈ برتھ ریٹ ہے وہ 40% ہے, اور یہ بہت زیادہ ایک گمگیر صورتحال پیدا ہو گئی ہے کہ لوگوں کو غذائی پوری نہیں مل رہی. پھر پاکستان میں سب سے زیادہ جو بچے ہیں وہ پرائمری اسکولوں سے باہر ہیں. اور ابھی جس طرح کہ آپ کو یہ ڈیجیٹل اکنامک آپ نے سروے جو کروایا ہے اس میں یہ مینشن ہوا ہے کہ جو آپ کا پاپولیشن گروتھ ریٹ ہے وہ 1.9% نہیں ہے, 3.6% ہے. اتنی یہ خوفناک صورتحال پیدا ہو رہی ہے آگے, اس کے لیے آپ کے کوئی میجرز اس بجٹ میں نظر نہیں آ رہے؟ جی جہاں تک آپ نے اسٹنٹنگ کی بات کی ہے, مجھے پتہ چلا کہ یو این کے ادارے نے ریسنٹلی کچھ میڈیا کے لوگوں کو یو ایس ایمبیسی میں کچھ شیئر کیا ہے اس طرح کے نمبرز 45 کے قریب. تو اس پہ ہم فوکس کر رہے ہیں, لیکن اس کی کتنی یعنی ویریفائڈ انفارمیشن ہے یا کتنا اس کا ایکوریسی مجھے نہیں پتہ. لیکن ہماری جو ریلیونٹ منسٹریز ہے وہ اس پہ فوری طور کے اوپر, یہ مجھے کسی ساتھی نے یہ بتایا, میڈیا کے ساتھی نے, کہ اس طرح ڈسکشن ہوئی ہے اور یہ بتایا گیا ہے. تو ایک یہ اس کو ہمیں ایڈریس کر رہے ہیں اور حکومت کر رہی ہے. دوسرا آپ نے پرائمری اسکول کا جو بتایا, آپ نے دیکھا کہ حال جو ایجوکیشن ہے اٹس اے ڈیوالوڈ سبجیکٹ, ہیلتھ ایجوکیشن, اور اسی کے لیو میں آلموسٹ 20% جو ہے اسپیس این ایف سی کے ذریعے جو ریوائز ہوا تھا 2010 پہ وہ شفٹ ہو چکی ہے. پہلے 47.5 اپنا ہوتا تھا اور 57.5 فیڈرل گورنمنٹ, 42.5 صوباس. لیکن فیڈرل گورنمنٹ پہلے 5% ایڈمنسٹریٹو پہلے کاٹتی تھی, بیلنس 95 ڈسٹریبیوٹ ہوتا ہے اس ریشو. یہ 1% ہو گیا 5%, وہ الٹا ہو گیا 42.5 فیڈرل آف, تو ورچولی 60-40 ہو گیا ہوگا راؤنڈیڈ آف. تو اتنی بڑی اسپیس اسی وجہ سے 18ویں ترمیم کو مد نظر رکھتے ہوئے این ایف سی اور دونوں انٹیگریٹڈ تھے. اب میں سمجھتا ہوں کہ ذمہ داری صوبوں کی ہے اور کافی جگہوں پہ اچھا وہ اس پہ فوکس یا ذمہ داری نبھائی جا رہی ہے. باقی صوبوں پہ یہ ہمارا سی سی آئی میں ایکٹیو ایجنڈا آف ڈسکشن ہوتا ہے اور ہوگا بڑی جلدی. تو یہ آپ کا بہت یعنی بالکل بڑا ویلڈ پوائنٹ ہے. تیسرا جو پاپولیشن گروتھ کے حوالے سے آپ نے فرمایا وہ الارمنگ ہے, یہ سسٹینیبل نہیں ہے, اور ریلیجس باؤنڈریز کے اندر رہ کر اس کو ایڈریس کرنا پڑے گا. یہ ہماری ڈسکشن کلوز ڈور میں ہوئی ہے. اب کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ یہ جو سینسز میں شاید نمبرز کچھ علاقوں میں یا اس طرح کچھ شاید اوور رپورٹڈ ہیں, وہ بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے. لیکن 3.6 بنگلہ دیش کا کہاں سے کہاں چلا گیا ہے, تو آپ یہ تو ساری آپ کی جو ڈیولپمنٹ ہے ایفرٹ ہے اس کو کھا جائے گی. تو یہ آپ کو بہت یہ گورنمنٹ از ویری سیریسلی ڈسکسنگ اٹ.
یہ ایجنڈا از آلسو پینڈنگ فار کامن آف کامن انٹرسٹ میٹنگ. جی تھینک یو. ڈار صاحب جناب جب بھی آپ 97 سے فنانس منسٹر ہیں وہ کہ کچھ لوگوں کو اعتراض ہو لیکن کچھ نہ کچھ بہتری ضرور آئی ہے. بڑی مہربانی. مجھے آپ یہ بتائیں آپ ڈیفنس بجٹ جو ٹوٹل بجٹ کا ہے اس کا جی ڈی پی کا کتنا حصہ ہے؟ نمبر 1. نمبر 2 ابھی آپ نے کہا پی اے آر سی این اے آر سی میں ریٹائرڈ لوگ لگے ہوئے ہیں اور اس میں کوئی شک نہیں جو آپ کے فنانس سیکٹری ہیں بسال صاحب ان کا ایکسپیرینس پولیٹیکل بھی ہے اور ذمہ دار بھی ہیں تو بہتر کر پائیں گے یا نہیں؟ کیا جو پی آر سی میں چیئرمین بقول آپ کے ریٹائرڈ لگے ہیں ان کو آپ تبدیل کرنا چاہتے ہیں؟ اور تھرڈ اور آخری اتصالات میں ہمیں $1 ارب دینا ہے وہ کب تک دیں گے؟ وہ کبھی کسی بجٹ میں پیش نہیں ہوا. آپ بھی 7th یا 6th. گزارش یہ ہے جی کہ ڈیفنس بجٹ تو آپ کو نمبر میں نے دے دیا 1804 ہے. ہاں جی یہ 1.7% جی ڈی پی کا ہے. آپ کے نیبرنگ کنٹریز سے اگر آپ کمپیئر کریں گے تو یہ بہت امبیشس یا بہت بڑا بجٹ نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ریئلسٹک بجٹ ہے اب بجٹ کے سائز کو سامنے رکھتے ہوئے. دوسری جو آپ نے فرمایا کہ پی آر اے سی این اے آر سی وغیرہ یہ بالکل آپ میں سمجھتا ہوں کہ وہاں ہمیں اوور آل ان اداروں کی ایگریکلچر کے حوالے سے آپ نے بتایا. آئی ہوپ کہ آپ یہ نہیں سجیسٹ کر رہے کہ امداد صاحب کو ایگریکلچر سیکٹری بنا دیے جائے. فوڈ نیشنل سیکورٹی میں ماشاء اللہ فائنانس میں بہت زبردست کام کر رہے ہیں اور ایگریکلچر کے حوالے سے جو ریفارمز دیکھ رہے ہیں ان میں ان کے بہت اچھی انپٹ ہے اور بہت زیادہ کنٹریبیوشن ہے جو اس بجٹ میں رول آؤٹ کی گئی ہیں. تو اتصالات کا آپ نے جو سوال فرمایا یہ دیکھیں یہ آج کا نہیں ہے 2006 سے چل رہا ہے اور یہ 17 سال سے چل رہا ہے. اس میں جو آپ نے خود غلطی کی ہوئی ہے خود مین کہ پاکستان نے جو غلطی کی ہے I'm not blaming any individual. اب بہت ہو گئے ہیں اپنا مشرف صاحب یا اس وقت شوکت عزیز صاحب اتنی مدت سے تو مناسب نہیں ہے کہ کسی کی ایبسنس میں کریں لیکن میں اس لیے لفظ استعمال کر رہا ہوں ہم نے غلطی کی پاکستان. آپ نے ایک تو یہ ہوا کہ ان کی جو بڈ تھی جو بیسٹ بڈ تھی وہ بڈ نمبر 2 بڈ نمبر 3 ملا بھی دیں تو اتنی نہیں تھی. ایک تو محل انہوں نے اس کو دل سے لگا لیا اس وقت سے کہ ہم نے اوور بڈ کر دیا ہے. دوسری جو فیڈ بیک اب نہیں میں 97 اپنا 2013 کے آتے میں نے 2006 کی ٹرانزیکشن میں نے اس میں بہت کوشش بھی کی میٹنگیں بھی کی ان کو بلایا بھی تو وہ ہم نے دوسرا جو ہمارا اس میں مسئلہ آیا کہ وہ بھاگنا چاہتے تھے کہ آپ ہمارا بڈ بانڈ انکیش کر لیں اور خدا حافظ آپ لے لیں جو بھی $10 ملین کا بڈ بانڈ. اس وقت پاکستان نے ان کو انگیج کیا جو بھی جیسے بھی ان کو کنونس کیا کہ پلیز نہ بھاگیں. اس وقت گورنمنٹ جنرل مشرف صاحب تو اس پہ ایک نیا کانٹریکٹ سائن ہوا سپلیمنٹری. اس میں یہ طے کیا گیا کہ جو پراپرٹیز ہیں وہ اگر اس وقت اوور 3000 پراپرٹیز وہ اگر ٹرانسفر اس میں سے جو پراپرٹیز نہیں ہو سکیں گی وہ پراپرٹیز کی ویلیو لگائی جائے گی. وہ علیحدہ لگائیں گے پاکستان علیحدہ لگائے گا. جو ہائر ویلیویشن ہوگی وہ جو ہم نے آپ کے پیسے دینے ہیں یہ 1 بلین نہیں ہے 800 ملین وہ اس میں کاٹا جائے گا. اب میں آپ نے سوال پوچھا میں آپ کو حقائق شیئر کر رہا ہوں. خیر وہ ایز اے سیٹ کہ 2006 کا معاہدہ ہے اور بائنڈنگ ہے. اب وہ جو پراپرٹیز نہیں ٹرانسفر ہوئی تھی وہ قریباً اوور 3000 پراپرٹیز تھی اس وقت. کرتے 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 جب ہم 2013 میں آئے اس وقت بھی پنجاب کے پیچھے میں لگا رہا اپنا اس وقت شہباز صاحب چیف منسٹر تھے سندھ میں لگا رہا پیچھے لگ لگ کے وہ نمبر ریڈیوس ہوتا تھا 100 پراپرٹیز پہ آتا. وہ 100 پراپرٹیز کو پھر لگے رہے وہ اب قریباً 30s میں ہے 32-33 پراپرٹیز. اب وہ کہتے ہیں جی ہمیں پراپرٹیز اب مزید نہیں چاہیے. میں نے ان کو اس دفعہ آتے ہی یہ انگیج کیا اور میں نے کہا کہ ہم ایک اور ایفرٹ کرتے ہیں. بھائی دی اس میں بہت بڑی ایک پراپرٹی ہے بہت ہائی ویلیو آئی ول ناٹ نیم اٹ لیکن وہ ٹوٹلی آکوپائڈ ہے ورچولی جو ہے نا وہ اس کا وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے. وہ پرانے امپلائیز بیٹھے ہوئے ہیں سارا بڑی سے ویری ہائیلی ویلیویبل. اب انہوں نے 776 ملین ان پراپرٹیز کی انٹرنیشنل ویلیو لگوائی جو بھی تک نہیں ہوئی ٹرانسفر.
وہ کہتے ہیں یہاں میں یہ پراپرٹیز اگر دیں بھی ابھی تو وہ دے ہی نہیں جا سکتی، اس میں بلک اس کا ہے. وہ کہتے ہیں جی پھر ہمارا آپ نے جو ہمارے ساتھ معاہدہ کیا ہوا ہے، معاہدہ انٹرنیشنل کورٹ میں ہم چیلنج کر سکتے ہیں اگر آپ نے ہم کو تنگ کیا. تو یہ 800 مائنس 774 776 یہ 24 ملین ہے، لے لیں. ان کو ہم نے انگیج کیا ابھی پچھلے چند مہینے میں، وہ قریباً 264 یا 63 ملین ڈالر کی انہوں نے ان کے بورڈ نے اپروول دی کہ یہاں تک ہم آپ کو دے سکتے ہیں. ابھی کوشش یہ ہے کہ اس کو مزید امپروو کیا جائے تاکہ جتنے میکسیمم ہم ریکور کر سکتے ہیں. لیکن لیگلی پاکستان از اے ویری ویک وکٹ. میری گزارش ہوگی کہ ہم یہ پلیز مجھے کوڈ نہ کریں، یہ لکھیں نا، کیونکہ انہوں نے آپ کے بھائی نے ایک سوال کیا، میں آپ کو فیکٹ سارے بتا دی. اچھا چلے پھر حقیقت ہے تو چھپان دی فائدہ کوئی نہیں. تو میں کہہ رہا ہوں کہ میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہی کر سکتے ہیں نا کہ اب 24 انہوں نے ہمیں دے دیا ہے، یہ ویلیویشن ہے. آپ اگر لیٹ سے کہ آپ بھی کرواتے ہیں، پہلے تو چند ملین ڈالر خرچ کریں گے کسی کو انٹرنیشنل ویلیو کو لے کے، آپ کی کیا ہوگا؟ زیادہ سے زیادہ لوور ویلیو آئے گی نا. یہ آپ کا آبجیکٹو ہائر تو نہیں آپ کو چاہیے. اگر ہائر تو بہت خوش ہوں گے، تو وہ تو کہیں گے چلو اس کو لگاؤ. کانٹریکٹ بڑا ہیسٹ میں اور بڑا ہی غیر ذمہ داری کے ساتھ بنایا گیا، اس کو سائن کیا گیا اور اس وقت تو رقم لے لی گئی جو 1.2 جو بھی اماؤنٹ تھا نا اس وقت ریڈیلی جو ملنا تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم ایک پھنسے ہوئے ہیں. ہم ان کو پیار محبت کے ساتھ انگیج رکھا ہوا ہے. کم از کم ہم ایک پوائنٹ پہ آئے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اس میں تھوڑی سی ہم اور محنت کر رہے ہیں. کچھ ان کو بھائی چارے کی بھی ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ مزید مہربانی کریں. تو یہ چیز ختم ہونی چاہیے. آپ یہ اندازہ لگا لیں کہ اب یعنی 17 سال ہو گئے ہیں اور ہم اس میں صرف بیکاز آف دی کانٹریکٹ، اور ہم نے ولنگلی سائن کیا ہوا، اور وہ پاکستان میں نہیں انٹرنیشنل آربیٹریشن ہوگی. آپ کا کوئی چانس ہی نہیں ہے. لکھ کے آپ نے دیا ہوا ہے. ان کے پاس فوراً سرویئر کی ویلیویشن رپورٹ دے دی انہوں نے. جب میں نے ان کو بہت ذرا فالو اپ کیا، ادھر کہوں گے یہ رپورٹ پڑھ لیں. اگر آپ کروا لیں، لوور ہوگی تو یہی ہوگی. ہائر کا لکھا ہوا ہے، اگر آپ کی ہائر ہوگی تو ہم اس کو بسم اللہ کریں گے. تو یہ ہمارا ہے جی اس کی بیک گراؤنڈ. ہم سوری کہ جی IMF نہیں IMF 30 جون تک تو رہنے دینا یار. بجٹ دے دیا یار. اگر خوش نہ ہوتے تو مجھے کم از کم فون آ جاتا. یہ بی بی نو نہ آیا ہوا، میں نہیں آیا. جی جی اچھا سر آپ جی بہت بھائی. شکریہ. اچھا سر آپ نے دیکھو بڑے انصاف پسند ہیں. اچھا سر آپ نے زراعت کے حوالے سے بات کی ہے کہ اس کا امپیکٹ جو ریونیو امپیکٹ ہے بڑا جلدی آتا ہے، لیکن بجٹ میں زرعی ریسرچ کے حوالے سے کوئی بجٹ مختص نہیں کیا گیا. تو زرعی ریسرچ کے بغیر جو زرعی انقلاب ہے وہ کیسے آئے گا؟ اب ملتان کا ایک ادارہ ہے وہ ریسرچ پہ کام کر رہا ہے، زرعی ریسرچ پہ، اس کی 4 ماہ سے تنخواہ نہیں آئی. تو ایک تو وہ زرعی ریسرچ کے حوالے سے بتائیے گا. دوسرا سر بجٹ میں جو زیادہ تر جو غریب آدمی کی بات ہوتی ہے، متوسط طبقہ جو کہ BISP میں رجسٹرڈ نہیں ہے اور وہ یوٹیلٹی سٹور کے باہر 10 کلو کے آٹے کے تھیلے کے لیے گھنٹوں گھنٹوں کھڑا رہتا ہے، اس کی ریلیف کے لیے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ اور تیسرا سر جو ملخم صاحب نے ایک بات کی تھی، جو انہوں نے گارڈ کی بات کی ہے، میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے ہاں میڈیا انڈسٹری میں کیمرہ مین رپورٹر تک کی جو تنخواہ ہے وہ اس 32,000 سے بہت کم ہے. آپ کہہ رہے ہیں جی کہ اس کا ہمارے پاس شکایت پہنچائی جائے، برائے مہربانی. شکایت تو چلیں یہ ہمارے لیے شاید مشکل ہو، لیکن آپ کے پاس اس کا ایک پروسیس تو ہے کہ آپ جو اشتہارات دیتے ہیں اس میں آپ یہ باؤنڈ کر دیں، آپ ان سے پوچھیں بھائی آپ کتنی تنخواہ دے رہے ہیں. جو ہم نے اعلان کیا ہوا ہے وہ 32,000 آپ دے رہے ہیں یا نہیں دے رہے، اس کے بعد آپ اشتہارات کی ان سے بات کریں. ٹھیک بھائی. جہاں تک آپ نے ایگریکلچر ریسرچ کی بات کی ہے، یہ مین بجٹ میں اس بجٹ کا حصہ ہے جو کہ نیشنل فوڈ سیکیورٹی منسٹری میں ایلوکیٹ ہوتا ہے. وہ سب ایلوکیشن ان کی ہیں. مین بجٹ میں جو آپ کے پاس پیش ہوتا ہے وہ مینلی فائنانس ڈویژن کا یا ایک 1 لائنر یا اس طرح کا تو پنک بک پہ موجود ہے. وہ اٹ از دیئر رسپانسبلٹی. میں بالکل چیک کر لوں گا. اب آپ نے کہا کہ انہوں نے کیا رکھا ہے یا کیسے رکھا ہے. اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ ابھی اگر ہم ریسرچ ہو بھی جائے جو کہ نہیں ہو رہی، آپ صحیح کہہ رہے ہیں، کئی سالوں سے نہیں ہو رہی، اور ان کو ڈیولپ کرتے کرتے پتہ نہیں کتنا سال 2 سال لگیں گے، تو اسی لیے جو امپورٹڈ سیڈ کے اوپر تمام ٹیکسز ڈیوٹیز ختم کی گئی.
کہ ابھی آپ چاہے امپورٹ کر کے اپنی کریں، اس کے بعد اللہ کرے کہ تو بیلٹ آپ کا پوائنٹ ہے، اور میں سیکرٹری فائنانس صاحب سے کہوں گا وہ مہربانی کر کے چیک بھی کریں. جہاں تک آپ کا جو سکور کارڈ میں نہیں ہے تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ زیادتی ہے، ہونا چاہیے، کیونکہ اس کا مطلب کہ پھر ہمارا ڈیٹا جو ہے وہ انکمپلیٹ رہ جائے گا. تو یہ کئی جگہ پہ استعمال ہو سکتا ہے اور ہوتا ہے یہ ڈیٹا. تو مجھے نہیں یعنی سمجھ آئی کہ کیوں اگر کسی کا سکور کارڈ کم ہے تو اس میں وہ نہیں اپنے آپ کو رجسٹر کروایا انہوں نے اس سسٹم میں. ہماری یعنی جو ہے انفارمیشن کے مطابق تو آلموسٹ 95% پیپل ہو آر ڈیزرونگ اسکور کارڈ کے والے دے آر رجسٹرڈ، وہ آؤٹ آف سسٹم میں نہیں ہے. مجھے یاد ہے کہ شروع میں اس میں کچھ ٹرانسپیرنسی کے ایشو تھے، پھر اس کے ایک آڈٹ ہوا، پچھلے ہمارے ٹینیور میں دوسرا آڈٹ ہوا. تو اب کافی حد تک یہ سسٹم جو ہے ایک سالڈ متوسط تک دیکھیں اب ایک یہ بات صحیح آپ کہہ رہے ہیں. یہ ہے جی یہ انفورسمنٹ کا ایشو ہے، یہ صوبوں کی ذمہ داری ہے. دیکھیں جو ہم کر سکتے ہیں کرتے ہیں. ابھی جب 2 راؤنڈز میں ود ان لاسٹ منتھ جو ایک دفعہ 30 اور 5 پہ 35 میں ڈیزل 20 میں پیٹرول، تو میں نے باقاعدہ 2 چیف منسٹر نے تو ایکشن لیا، 2 نے ابھی نہیں لیا. میں نے ان کو ریکویسٹ کی کہ آپ ٹرانسپورٹرز کو، آپ والی بات کہ جب 5 پہ بڑھتے تو وہ قیمتیں فوری بڑھاتے کرائے کی ہر چیز کی، اور یہ اب اتنی بڑی ریلیف ہے تو اس کو کریں. میں نے دیکھا میڈیا میں دیکھا کہ انہوں نے 40 ٹرانسپورٹر کو مراد علی شاہ صاحب نے باقاعدہ لکھا اور ان کو کہا تو اس کو کرنا چاہیے. میں سمجھتا اس کو ہے جی خواجہ صاحب. جی سر. نہیں جو لوگ نہیں بس کریں. ڈائریکٹ ریلیف تو جا رہا ہے، جس نے ڈیزل استعمال کرنا ہے یا پیٹرول اس کو تو مل ہی رہا ہے نا، وہ تو ہم کہہ رہے ہیں انڈائریکٹ، جو کہ اس کی وجہ سے جو قیمتیں بڑھتی تھی وہ ریورس ہونی چاہیے. ہاں وہ اب وہ ہے وہ ایشو. میں کنسرن مائی سیلف کہ وہ مناسب نہیں ہے، لیکن میں دوبارہ بھی ریمائنڈ کراؤں گا. جیسے میں نے آلریڈی بات کی ان سے، ان کو کہا بھی ان کو یار منیمم ویج کا دیکھیں ہمیں کوئی ظاہر ہے کہ آپ کہتے ہیں جی ہم نے کمپلینٹ بھی نہیں کرنی، لیکن آپ ساتھ کہہ رہے ہیں کہ جو آپ کا اپنے ساتھ جو کیمرہ مین ہے اور جو سٹاف ہے وہ انڈر پیڈ ہے، تو کوئی کہے گا تو کریں گے نا یار. آپ ہیں جی میں فائنانس سیکرٹری صاحب آپ انٹیریئر سیکرٹری سے بات کریں اور کہیں کہ جی این این کے صاحب نے رپورٹ کیا کہ ان کے کیمرہ مین کو اور ان کے سٹاف کو یار ایک منٹ بھائی. چلے جی میں امینڈ کر دیتا ہوں جی، میں امینڈ کر دیتا ہوں کہ جی ان کو سب نے سپورٹ کیا. اس کا مطلب ہر جگہ پہ یہ میری گزارش ہوگی کہ پہلے راؤنڈ میں اپیل کر رہا ہوں تمام چینلز کو کہ مہربانی کریں اور یہ منیمم ویج کو آپ انفورس کریں. یو آر سپوز ٹو بی دی میڈیا لیڈرز آف دی کنٹری. اگر آپ نہیں کریں گے تو باقی کیسے کریں؟ خود کریں اور پھر ترغیب دیں. آپ فری لوگوں کو کوچ کریں کہ بھئی یہ کریں، کیونکہ لوگ افورڈ نہیں کر سکتے. آئی تھنک کہ تھوڑی سی ہمت ہوگی تو انشاءاللہ اللہ برکت بھی ڈالیں گے، ہو جائے گا. تو ٹھیک ہے ہم اس کو کرتے جی. ڈار صاحب ادھر یہ مجھے صرف ایک سالانہ صاحب ایک سیکنڈ، یہ مجھے سیکرٹری فائنانس ابھی دے رہے ہیں نمبر کے فوڈ سیکورٹی والوں نے ایگریکلچر انہوں نے 56% انہوں نے 56 پہ انکریز رکھی ہے جی بجٹ میں. آپ نے کہا ریسرچ میں ٹھیک ہے بس کافی ہو گیا جی. ٹھیک ہے جی سلام اللہ صاحب. سر ایک تو یہ میڈیا انڈسٹری سے چھوٹا سا ایک میں انفارمیشن دے دوں طارق پاشا صاحب کو بھی اور چیئرمین ایف بی آر کو، کہ پچھلے 4-5 سال میں جو چینلز آئے ہیں نا، آپ کے 50% چینل جو ہیں کیش تنخواہیں دیتے ہیں، ملینز میں بھی کیش دے رہے ہیں. ٹیکس چوری ہو رہا ہے، کوئی روکنے والا نہیں ہے، ان سب کو پتہ ہے. یہ آپ چیک کر سکتے ہیں. اور جو ورکرز ہیں ان کو تو دیتا ہی کوئی نہیں ہے. انہوں نے نہ چینل سے دے دو سر کیش پہ پیمنٹ ہو رہی ہیں، چینل سے نہ دے دو گے بعد سر ان کو پتہ ہے. نیگیٹو لسٹ دے دو نا، میں بتا دوں گا، میں نہیں ڈرتا. باقی سارے آپ میں لائیو کہہ رہا ہوں، آپ میرا نام بھی لے سکتے ہیں. ٹھیک. دوسری سر آپ نے الیکشن کے پیسے تو رکھے ہیں.
اور یو آر آلویز ان دی ہائی لیول پولیٹیکل کنسلٹیشن آپ موجود ہوتے ہیں. پی ڈی ایم کی طرف سے بعض لوگوں کی طرف سے یہ اناؤنسمنٹ آئی ہے کہ شاید 1 سال الیکشن ڈیلے ہو جائیں, تو اس میں ایک تو کمنٹس کر دیں. دوسرا یہ جو کوٹ کر دیں گے سنال صاحب کس نے مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی کہا ہے, کچھ اور لوگوں نے کہا ہے. سر ایک اور بھی آپ یہ جو پروجیکشن ہے بجٹ کی, اس میں ایکسچینج ریٹ کون سا آپ نے کوٹ کیا ہے؟ 290. سر دوسرا کوئی ریڈیو پاکستان کے 4000 پینشنر ہیں جن کی عمر 70 کیوں سے پینشن نو پایا دے چیز اٹس ناٹ سپوز ٹو بی. سر 70 دیکھیں آپ ایک غلطی کام سر، کرتے بات ہیں. سن لیں ایک سر۔ سیکنڈ سلام صاحب, آپ پہ اپنے اگر ڈسپلن نہیں رکھنا, یہ کبھی بھی پینشنرز اس کے جو یہ آپ کی آٹونومس باڈیز ہیں, دے آر نیور پارٹ آف دی اسٹیٹ پینشنز. آپ نے پچھلے چند سال پہلے پریشر میں آ کے پتہ نہیں خوش کرنے کے لیے پینشن میں ڈال دیا. بھئی خدا کا خوف کرو, جنریٹ یور ریونیو, یور ریڈیو پورا سیٹ اپ. ہاں وہ نہیں, اسٹیٹ آرگن ڈزنٹ مین کہ یو ہیو ٹو نو. اسٹیٹ آرگن پی آئی بھی ہے, اسٹیٹ آرگن اسٹیل بھی ہے, تو اس کو بھی جو ہے پھر بجٹ اسی میں دے دیں آپ. تو اصول کی بات ہے جی. بہرحال ہم نے نہیں یار اس طرح نہیں ہے, میں فائنڈ آف دی میری بات سنیں. ہم نے سیلریز ایز اے اسپیشل کیس دی ہے. دے آر سپوز ٹو ڈو دیئر سیلریز آن دیئر اون. ابھی سیلریز دی ہے اور ان کو ہم نے پشاور جو وزٹ ہوا ہے تو ہم سمپیتھیٹیکلی دیکھ رہے ہیں. لیکن یار اس طرح آپ اگر ہر چیز ڈال دیں گے اسٹیٹ پہ تو اب کیسے چلے گا؟ اور ان کو اپنے آپ کو ریونیو امپروو کرنا چاہیے, ایکسپینڈیچر مینیج کرنا چاہیے. کمرشل آرگنائزیشن ہے یہ, کر دیا جی, اسی سے اپروول ہو گئی. وہ ظاہر ہے کہ اس پہ کیبنٹ کا اپروول ہوتا ہے, اس کے بعد ریٹیفیکیشن. جی کیا سر الیکشن کا کیا ڈیسیجن ہے سر عام انتخابات کا؟ یار 1 منٹ یار بھائی, وہ سوال کا جواب دینا دو. چلو جی, نیشنل بینک کو بتا دیں, نیشنل بینک کو ان کی جی سلام صاحب ہیں جی. عام یار ایک انتخابات سیکنڈ, میں کا 10 وہ اگر سارے بولیں گے تو پھر نہیں پتہ چلے گا. ایک سیکنڈ جی, ایک سیکنڈ. یہ ثناء اللہ صاحب, کوئی ایسی گورنمنٹ نے کوئی ایسی اسٹیٹمنٹ نہیں دی میاں شہباز شریف صاحب نے. اگر ہمارے الائز نے دی ہے ان کا حق ہے, ہر پارٹی اپنا ویوز کر رہی ہے. ہماری سنسیئرٹی اور پرپز یہ ہے کہ ہم نے پورا جو ایگری کیا تھا اس پچھلے یعنی جو چند مہینوں کے دوران کیلکولیٹ کر کے, نیگوشیٹ کر کے, ورک آؤٹ کر کے ای سی پی کے ساتھ, وہ ٹوٹل بجٹ -5 بلین اس بجٹ میں ایز فار جنرل الیکشن رکھ دیا گیا. نمبر 1. تو دیٹ شوز دی انٹینشن آف دی گورنمنٹ. ہاں جہاں تک ہمارے الائز ہیں, آپ نے ایک ان کے ہیڈ کا ایک پارٹی کا اشرف صاحب نے نام لیا, ایک آپ نے لیا, ان کا رائٹ ہے. ہم ان کو ڈکٹیٹ تو نہیں کر سکتے کیونکہ انہوں نے کوئی غیر آئینی بات تو نہیں کی, آپ کے آئین میں ہے. تو اگر خدا نہ خاصے وہ ٹریگر ہوتی ہے ریلیونٹ کلاس تو اس میں پھر ہے آپ کا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم ان کو کسی کو ڈکٹیٹ نہیں کر سکتے, ایوری باڈی از انڈیپینڈنٹ. تو اگر انہوں نے اسٹیٹمنٹ دیا ہے, گورنمنٹ کی انٹینشن کابینہ کے حد تک, اس میں ان کے اپنے منسٹر موجود ہیں جو اپروڈ کیا انہوں نے بجٹ, اس میں الیکشن کروانے کے لیے اماؤنٹ رکھ دی گئی. ٹائم میں تو الیکشن نہیں کرانے نا, میں چیف الیکشن کمشنر تو نہیں ہوں یا الیکشن کمیشن, لیکن ہم نے ہماری انٹینشن ہم نے پیسے رکھ دیے ہیں. تو اس کا مطلب کہ الیکشن ٹائم پہ ہونے چاہیے. لیکن میں نے پھر کہا کہ ایک 2 پارٹیز کا اگر ہیڈز نہیں کہا ہے تو ان کی کوئی ہوگی, ہم ان سے پوچھیں کہ آپ کا کیا ہے. تو یہ میرا مطلب کوئی ایسی اس میں کوئی خدا نہ خواستہ کوئی بدنیتی کی بات نہیں ہے ہماری طرف سے. نہیں جی, نہیں جی شاہ صاحب. Dar Sahab, you spoke last night on a television program about debt rescheduling. نزدیک Could you give some details, please? As I understand it, Paris Club debt has already been rescheduled during COVID. So are you talking mostly about the bilateral debt you have to China, and what sort of timetable are you looking at to agree something? Saeed Sheikh Sahab, as for the Paris Club reschedule is concerned, we have no such plan on our menu. We would not go for rescheduling of the multilateral debt. We will make the payments on time when it become due. I don't think it is a dignified way to go and tell them that hum pay nahi kar sakte. That means you're virtually declaring yourself, you are not in a position, and please consider. So Paris Club to ya multilateral kare koi. Yeah, the bilateral है, that is always you can negotiate, not that for a haircut or write-off. You will negotiate for a longer term. But this is nothing unusual because of the COVID, because of the flood catastrophe, because of the other thing. تو وہ ایک آپ کی bilateral ہوتی ہے.
تو وہ آپ کا بجائے یہ کہ آپ کا پرنسپل اینڈ ڈیٹ ری پیمنٹس ہو رہی ہوں، یو نو دیٹ کہ جی اس کو آپ پرنسپل کو آپ بیک لوڈ کر دیتے ہیں اور آپ سروسز کرتے رہتے ہیں. اس ٹائپ کی ری اسکیڈولنگ آفٹر دی بجٹ پروسیس اوور وی ول consider and will talk to our bilateral partners, but there is no plan to go to the multilateral development institution requesting them to reschedule our debt. Sorry? جی سر لاسٹ ایئر ڈیورنگ دا فال IMF میٹنگس آپ نے یہ بولا تھا کہ پاکستان would seek rescheduling of some 27 billion worth Sorry? of you said last year to Reuters ki team during the IMF 2022 fall meetings that Pakistan would look forward to rescheduling 27 billion worth of non-Paris Club debt largely owed to China. But it will not pursue haircuts. So China did not really agree then. So what is different now? And secondly, kal aapne show pe restructuring bola tha. Is this restructuring or is this reprofiling? Just want to make that clear. دیکھیں گزارش یہ ہے کہ میں نے ابھی کلیریفائی کیا بی بی کہ ہمارا کوئی ایسا، میں نے اس وقت بھی چائنا کا نام تو نہیں لیا تھا، صرف بائی لیٹرل. یس آئی ڈڈ سے دیٹ اینڈ آئی اسٹل آئی ہولڈ دس اسٹیٹمنٹ دیٹ وی شوڈ اینڈ وی کین، تاکہ ہماری آئندے والے سالوں میں تھوڑا سا ایز آؤٹ ہو جائے. یو سروس دا ڈیٹ بٹ یو ڈونٹ ری پے دی پرنسپل اینڈ دیٹ از نیگوشیٹڈ بٹ نو ہیئر کٹ، نو رائٹ آف اور نو اس میں کسی قسم کی یعنی فیور. تو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو ہم کنسیڈر کریں گے بجٹ کے بعد. ہم نے اپنے ورکنگ کی ہوئی ہے، لیکن ملٹی لیٹرل کو ہم تکلیف نہیں دیں گے. ان کی جو ہے IMF ہے، ورلڈ بینک ہے، اس طرح کے جتنے ملٹی لیٹرل ڈیولپمنٹ انسٹیٹیوشن ہے، وی ول میک دی پیمنٹ وین دوز بیکم ڈیو. جی سر، یہ فرمائے گا کہ اس وقت FBR کا جو ہدف ہے اس کے اوپر بہت زیادہ سوالات اٹھ رہے ہیں. 9,200 ارب روپے کا آپ نے اس کا FBR کا ہدف رکھا ہے. اس میں سے جو 1,800 ہے وہ تو آٹومیٹک ہے، اس میں FBR کو کوئی ایفرٹ نہیں کرنی. 200 ارب روپے کا اگر FBR نے اگلے سال کے دوران صرف ٹیکس وصول کرنا ہے تو یہ اس میں کون سی راکٹ سائنس ہے؟ کیا یہ پاکستان اتنا بڑا ملک ہے، صرف 200 ارب روپے کا انہوں نے ٹیکس کرنا ہے؟ اور اتنی بڑی FBR کی مشینری ہے، سارا آٹومیٹک ٹیکسز ہیں. 200 ارب روپے کے لیے آپ نے اتنی ٹیکس مشینری رکھی ہوئی ہے. 2,000 ارب روپے کی اس سال ٹیکس چھوٹ دی گئی ہے. ٹیکس چھوٹ صرف 2,000 ارب روپے کی دے دی گئی ہے اور ٹیکس وصولیوں کا ہدف آپ نے 200 ارب روپے رکھا ہے. تو اس سے بہتر ہے آپ اس کو لگتا ہے آپ خوش نہیں ہے کہ ٹیکس فری بجٹ ہے. آپ اس کو کسی ٹھیکیدار کو دے دیں، وہ 2,000 آپ ٹھیکیدار لا کے دیں مجھے، جو 12,000 بلین دے دیں گے. آپ لیڈ کریں، برنگ اے ٹھیکہ 12,000 بلین کا لائیں، میں میک شور ویل گیو اٹ. اور سب کچھ کیا یار، کرٹیسائز کرنا آسان ہوتا ہے وقاص صاحب، کوئی بڑا ٹارگٹ کی ضرورت نہیں ہے. وی ہیو ٹو جسٹ گو پریکٹیکلی اینڈ پریگمیٹیکلی. آپ میرا خیال ہے آپ کو کرنا چاہیے، یہ اچھی بات نہیں ہے. وی آر تھینک لیس پیپل سم ٹائم. انہوں نے محنت کی ہے، اب ان کے منہ پہ کہہ رہے کہ انہوں نے کچھ نہیں کیا. کیسے کہتے ہیں؟ کس نے 7,200 اکٹھا کرنا ہے؟ یہی ٹیم ہے. آپ کا سسٹم روٹن ہے. باقی ایریا میں تو آپ نہیں کہتے، جہاں پیسے دے کے آپ غلط کام لوگ کرواتے ہیں جا کے پولیس میں اور دوسرے علاقوں میں، ادھر کوئی نہیں بولتا. جب ٹیکس کی باری آتی ہے تو ہم ان کے اوپر پیچھے پڑ جاتے. اٹس ناٹ فیئر. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے اگر 9,200 کا ہدف رکھا ہے تو ایک پریکٹیکلی اگر ہم 9,600 کا رکھتے ہیں، آپ میں سے آدھے بندے آپ کے لیفٹ پہ بیٹھے ہوئے رانا صاحب سب سے لگے یہ تو ہونا ہی نہیں. تو یار ایک طرف ٹیکس لگانے، دوسری طرف اب یہ 200 کیوں رکھا ہے؟ 2,000 کون سے بتائیں جی سر، 2,000 ارب کی کیا آپ ایکسپلین کریں. آئی تھنک اٹ از اے میتھ کہ 2,000 جو ہم نے چھوڑ دیے، کون سے چھوڑے ہیں بتائیں جی چیئرمین صاحب. آپ کو کر دوں جو یہ اٹونومس گروتھ پہ جو آپ کے فگرز آتے ہیں، یہ کل بھی شاید بات ہوئی تھی ٹیکنیکل بریفنگ میں. اس پہ یہ ایزمپشن کہ جی 100% یہ آ جائیں گے، ایسا نہیں ہے. پوری دنیا میں ایک ٹیکس کمپلائنس کا گیپ رہتا ہے، جس کی وجہ سے جو ٹیکس ڈپارٹمنٹس ہیں وہ تھرو انفورسمنٹ اس کو پورا کرتے ہیں. پاکستان میں بھی وہ گیپ ہے اور اس گیپ کو ہم پورا کرتے ہیں. پوری دنیا میں ایسا ہی ہے جی. جو جاپانیز ٹیکس ایڈمنسٹریشن ہے وہ پاکستان سے بھی زیادہ بڑی ہے، جاپان جیسے ملک کے اندر. سو آٹومیٹیکلی پوری دنیا میں کہیں پہ کوئی ٹیکس نہیں آتا، تھرو انفورسمنٹ آپ کو یہ گیپ کور کرنا پڑتا ہے. جو آپ کے جو آپ نے لیوی بھی کیے ہو نا ٹیکسز، وہ بھائی وہ بھی نہیں آئیں گے. تو اس کے لیے تو میں ڈیو کریڈٹ دینا چاہیے. میں آپ سے ایگری کرتا ہوں کہ اس میں روم ہے. بہت لوگ کہتے ہیں، میں نے بھی آرٹیکل پڑھے جی 12,000 ہے، 15,000 ہے. کو آئے نا آگے آ کے بتائے کہ کہاں 15. وی ول انٹرٹین دیم. ان کو میں ان کو ریکمینڈ کروں گا اگر ہو جائے کامیاب سے 17 امتیاز دلوائے جو آپ کنسورشیم لائیں
جو کہ گارنٹی کرے کہ 12,000 بلین اکٹھا کرے گا, ہم ساری FBR کو 1 سال کی چھٹی پہ بھیج دیں. سر ایک تو یہ جو ایکسٹرنل فائنینسنگ کا آپ نے رکھا ہے سر, ایکسٹرنل فائنینسنگ کا جو بجٹ میں رکھا ہے نمبر جی. سر, اس میں ایڈیشنل ڈپازٹس آپ نے $2 بلین رکھے ہیں سعودی عرب سے, اور $1 بلین کا ایڈیشنل ڈپازٹ رکھا ہے UAE سے. ایک تو سر, اور ساتھ میں IMF سے بھی کوئی 2.2 یا 2.4 بلین ڈالرز رکھے ہیں نیکسٹ فائنینشیل ایئر میں. تو کیا آپ یہ توقع کر رہے ہیں کہ نیکسٹ فائنینشیل ایئر میں پاکستان جو ہے وہ IMF کے پاس جائے گا؟ دوسرا یہ جو NTR کا ٹارگٹ ہے سر, اس میں جو اسٹیٹ بینک کا لا ہے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ آخری کوارٹر میں وہ پیسے نہیں آتے, وہ نیکسٹ میں آتے ہیں, تو ایک شاید یہ بھی وجہ ہے. اور دوسرا سر ایک مجھے بتائیں, کیا کوئی پینلٹی, جو وہ رپورٹ ایک آئی تھی جس پہ کوئی عمل درآمد نہیں ہوا, تو کیا ونڈ فال میں یہ بینکس اور پینلٹی آن کارڈز ہے؟ اور آپ اس سے اندازہ لگائیں یہ بینکنگ سیکٹر کتنا پاورفل ہے کہ CDNS کی سے انسٹیٹیوشنل جو انویسٹمنٹ ہے وہ واپس لے لی ہے, اب وہ ڈکٹیٹ کرتے ہیں پالیسی ریٹ پہ بھی اور باقی ساری چیزوں پہ بھی. اس کے بارے میں کوئی تھوڑا سا سر. جی میں عرض کرتا ہوں. مہتاب صاحب, یہ جو سعودی عربیہ کا UAE کا 2 بلین 1 بلین رکھا ہے, پہلے اس کا جواب دیتے تو یہ تو انہوں نے کنفرمیشن دی ہیں. وی ایکسپیکٹ کہ 30 جون تک اگر نہیں آئے تو اگلے سال میں آئے گا, اور اگر 30 جون تک آ گیا یہ ڈپازٹ تو آبویسلی ہماری اوپننگ بڑھ جائے گی, اور یہ ویسے ہی ڈیم ٹو بی آلریڈی ریسیوڈ ہوگا, اس کی ضرورت نہیں ہوگی. ٹھیک ہے جی. 3 بلین جو آپ نے IMF کا لکھا ہے وہ بیسیکلی ایک 9th and 10th ریویو کو ہم نے رکھا ہوا ہے, کہ ہم بڑے شور تھے جب فیبرری تھے کہ یار ابھی بھی میں نے ان کو کہا تھا کہ 9th ریویو فوری کر لیں, جو چیز مانگتے ہیں ہم دیتے ہیں, 10th ریویو شروع کرتے ہیں, پر ان کی اپنی مرضی ہے, دے آر انڈیپینڈنٹ باڈی, ایک گلوبل ادارہ ہے ملٹی لیٹرل, تو اس میں بیسیکلی وہ ہے. تو اس کا میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے پاس آلٹرنیٹ ہے کہ ہم اگر وہ نہیں ملتا تو, جب میں نے آپ سے شیئر کر چکا ہوں کہ 3.5 بلین کمرشل بینک سے ہم نے ادا کیے ہیں, جو کہ ایکچولی دسمبر کوارٹر کا ہمارا ایکسٹرنل ڈیٹ ریڈیوس ہو گیا 4.5 بلین کے قریب, تو وہ ہمیں وہ فیسلٹیز ملیں گی. تو دیر از اے پوٹینشیل, اس میں 9واں تو آنا چاہیے. تو 1.1 تو سمجھے آ جائے گا, تو اگر وہ جون کے بعد آتی ہے تو یہ مائنس ہو ریڈیوس ہو کے 1 بلین رہ جائے گا, اس کو ہم ریپلیسمنٹ کریں گے انشاءاللہ. مجھے اب فرینکلی جب کتابیں تھیں, اب میں نہیں سمجھتا کہ 10واں ریویو کا کوئی بھی چانس ہے. اب تو 3 ہفتے رہ گئے ہیں, تو 9th ریویو چونکہ ہم نے بہت محنت بھی کی ہے, عوام کے اوپر بھی پوری طرح ہم نے بوجھ ڈالا ہے, مشکل ترین ریفارمز کیے ہیں جو کہ نارملی 2-4 سال میں ہونے والے تھے, وہ ہم نے 7-8 مہینے میں کیے ہیں. تو اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ اٹ ول بی اونلی فیئر کہ پاکستان کو 9واں ریویو کر کے تو یہ ہمیں پیمنٹ ملے. دی ادر بیلنس آئی ڈونٹ ایکسپیکٹ کہ دیٹ ول بی پاسبل انلیس کہ اگلی گورنمنٹ انشاءاللہ جو بھی بنے, ہو سکتا ہے ہم ہی بیٹھے ہوں اگلے سال پھر بجٹ پہ آپ کے ساتھ ادھر, وہ تو اللہ کو پتہ ہے انشاءاللہ. تو وہ پھر اگر پروگرام میں جاتی ہے, میں آئی ایم ناٹ کمیٹنگ, وہ اس کو ظاہر ہے پھر تو وہ پیسے اس سے زیادہ ہونے چاہیے نا. بینکس کا میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ دیکھیں مہتاب صاحب, یو نو ویری ویل کہ اس میں بہت چیزیں دیکھنے والی. یہ جو ایک قسم کی ورچوئل مونوپلی قائم ہو گئی ہے نا, وہ ٹوٹنی چاہیے. اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ پہلا جو بہترین سٹیپ ہم کر سکتے ہیں, اور اس کے لیے کام ہو رہا ہے, کہ وی مسٹ ڈیولپ اپنے جو ٹی بلز ہیں وہ ہم جنرل پبلک کو ڈائریکٹلی بھی دیں. تو بجائے یہ کہ ہم بینکوں کو دیں پھر بینک آگے بیچ دیتے ہیں, تو وہ اس کے لیے یو ول سی آئندہ 2-3 ہفتے میں پازیٹیو یعنی ایکشنز, کہ ہم جنرل پبلک کو یہ دینا چاہتے ہیں تھرو اوور سسٹم فائنانس ڈویژن, کہ اگر وہ ہمارے پیپر لینا چاہتی ہے تو ڈائریکٹ پیسے, تاکہ ان بٹوین, تو اس سے بھی کوئی پریشر انشاءاللہ کم ہوگا. کچھ اور بھی ریفارمز کریں پھر آپ سے شیئر کریں گے. جی تھینک یو سر. ویسے صحافی سوال کر کے پھنس جاتا ہے, بیچارے کا قصور نہیں تھا. آپ کے جو رائٹ سائڈ پہ لوگ بیٹھے ہیں ان کی بڑی عزت کرتے ہیں, پرسنلی بہت اچھے انسان لوگ ہیں جو بھی دونوں حضرات بیٹھے ہوئے ہیں. سر پروفیشنل ہماری مجبوریاں ہوتی ہیں, لیکن بات یہ ہے کہ بیفور پوٹنگ دا کویسچن, پرائم منسٹر نے کراچی میں پبلکلی جو بات کہی آپ کے نالج میں ہے, پھر جو PTC کی میٹنگ ہوئی اس میں پرائم منسٹر جو ڈیڈ لائن دے رہے تھے آپ نے ایکسٹینڈ کروائی, پھر اس کے بعد انہوں نے جو الفاظ کہے وہ بھی آپ کو پتہ ہے, تو ہمیں بلیم نہ کریں. کنیکٹڈ کتنے ہو میرے بلیم پائی جا رہے ہیں.
یہ انفارمیشن کہاں سے لیتے ہیں؟ یہ پی بی سی کی میٹنگ واز ٹوٹلی کانفیڈینشیل. ایک مینو نہیں سمجھتے کہ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪੇਪਰ ਗਾਇਬ ਹੁੰਦੇ ਨੇ. ਇਹ ਦਫ਼ਤਰ ਮੀਟਿੰਗ ਬਿਲਡਿੰਗ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਕਈ ਕਮਰਿਆਂ ਦੇ ਪੇਪਰ ਗਾਇਬ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ. ਜੀ ਤਾਂ ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਇਤਨਾ ਤਾਂ ਬਤਾਇਆ ਨਾ. بٹ مائی کوشچن از کہ وکاس کا اگر پرائم منسٹر پاکستان کوئی چیز پبلک کہتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہی از ڈسسیٹسفائڈ. مائی کوشچن ٹو یو از کہ آئی ایم ایف کی جو آپ نے سوری ناٹ ڈیٹ ریسٹرکچرنگ کی جو بات ہو رہی ہے, 10 دن پہلے تک وزارت خزانہ نے ایک بڑا اسٹرانگ ریئیکشن دیا تھا عاطف میاں صاحب کی جو اسٹیٹمنٹ آئی تھی کہ ڈیٹ ریسٹرکچرنگ کا مطلب ہے ڈیفالٹ, اور ہم اس راستے پہ نہیں جائیں گے. سر, if I may put the question. ڈیفالٹ تو نہیں ہوتا. ڈیٹ ریسٹرکچرنگ نیور ڈیفالٹ. ایبسولوٹلی سر, اٹس ناٹ اے ڈیفالٹ. نہیں, نارمل بزنس بھی کرتے ہیں. آپ کی لیکوڈیٹی کرنچ ہے, آپ کی کیش فلو ایشوز ہے, دیٹ از ناٹ اے ڈیفالٹ. اگر دونوں پارٹیز میوچلی کرتی ہیں, دیر از نتھنگ نیو. پورا بینکنگ سسٹم دنیا کا بھرا ہوا ہے, اپنا سارے کرتے ہیں. تو نہیں, میں کوشچن آپ کی بات ٹھیک ہے, بٹ ایک پوزیشن لی تھی وزارت خزانہ نے کہ ہم ڈیٹ ریسٹرکچرنگ کی طرف نہیں جا رہے. کل آپ نے پہلی اسٹیٹمنٹ دی, اب آپ نے اس کو کنفرم کیا. سو مائی کوشچن از واٹ ہیز پریسائزلی چینج ان پاسٹ 10 days اور 2 weeks, نمبر 1. اینڈ نمبر 2, کیا آپ ڈومیسٹک بینکس کو ڈیٹ ریسٹرکچرنگ میں شامل کریں گے؟ میں یہ کیوں پوچھ رہا ہوں, ڈومیسٹک بینکس ان کو آپ ڈیٹ ریسٹرکچرنگ میں شامل کریں گے, کیونکہ جو کہ آپ کی جو 7300 ارب روپیہ کاسٹ ہے, آئی ایم ایف کو 8000 ارب کے قریب کہہ رہا ہے, اگر 7300 ارب بھی ہے اس میں 85% آپ کا ڈومیسٹک ہے, 15% ایکسٹرنل, آل دو ری پیمنٹس علیحدہ ہیں. تو اگر آپ ڈومیسٹک کو شامل نہیں کریں گے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کا جو کیس ہے ان دی آئیز آف دی بائیلیٹرل کریڈیٹرز وہ مضبوط ہوگا جب آپ ڈومیسٹک کو ایکسکلوڈ کر دیں گے؟ جی میں عرض کرتا ہوں. دیکھیے رانا صاحب, ڈومیسٹک کو آپ کو ری شیڈول کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اور یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم نے کچھ ایسی چینجز کر لی ہیں کہ ہم نے گورنمنٹ کو بالکل مفلوج کر دیا ہے ان ٹرمز آف اٹس منوربلٹی. آپ پہلے اسٹیٹ بینک سے جب ضرورت ہے, ٹائمنگ ہوتی ہے نا ہر چیز کی, یوز ٹو پلان اینڈ ایوری اینڈ آف کوارٹر ہم اس کو زیرو کرتے تھے. مجھے اس میں کوئی قوار نظر نہیں آتی. اینی وے, اب چونکہ حکومت پچھلی نے امینڈمنٹس کے ذریعے وہ ختم کر دی, اس کی وجہ سے آپ کو بھی پتہ اور مجھے بھی پتہ ہے کہ کمرشل بینکس نے اس کا ایڈوانٹیج اٹھایا, اور جو اسپریڈ لیتے اوور پالیسی ریٹ وہ بڑھ گیا. اٹ وینٹ ایز مچ ایز اپ ٹو 2+ percentage points in the previous government last 1 year. کئی انہوں نے, آپ نے کوٹ بھی کئی جگہ پہ انہوں نے 2% تک 1.5% لیا. یہ اب ایک سسٹم ہے, اس کو میں سمجھتا ہوں کہ ضرور ریویو کرنا چاہیے کہ اس کو ہم کیسے, کیا آلٹرنیٹ سسٹم, اس کو کریکٹیو ایکشنز ہم لے سکتے ہیں. دوسرا جو آپ نے فرمایا کہ اگر ہم ڈومیسٹک کریں گے تو ایکسٹرنل پہ ان کو, یعنی دے ول پرابلی بی کنونسڈ. میں ود آل ڈیو ریسپیکٹ آئی ڈونٹ تھنک وی نیڈ ایٹ آل کہ ہم ڈومیسٹک جو ڈیٹ ہے اس کو ریشیڈول کریں, کیونکہ آپ نے خود ہی اماؤنٹ بھی بتا دیے. اور وہ جو ہے, آئی مین اف بینگ اے ساورن کنٹری یو کین ناٹ میٹ یور own currency requirement of the debt repayments, so that's a very serious situation. تو میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان has any issue vis-a-vis domestic debt. نہ اب آ جاتے ایکسٹرنل ڈیٹ کے. ایکسٹرنل ڈیٹ obviously you can't print your dollars. اس کا تو یہی ہے کہ we should learn to live, جو میں نے 5 سال پہلے کہا تھا کئی فورمز میں, learn to live, to use external resources as much as you can afford, and pledge the future payments which you think and according to your conservative and serious projections you will be able to meet. اگر یہ باتیں ہم نے چند سال پہلے ڈائجسٹ کر کے اس کو عمل کیا ہوتا, I can prove you with facts and figures کہ آج ہم اس بھور میں نہ پھنسے ہوتے. سیکنڈلی, یہ جو رانا صاحب یہ جو پورشن ہے, اچھا بائی دی وے, اس وقت ڈومیسٹک ڈیٹ کو تو ریشیڈول کرانا میرے نزدیک بیوقوفی. بھئی آپ ریشیڈول تو لانگر ٹرم پہ کریں گے, جو آپ کا لینڈر ہے وہ کہے گا بسم اللہ آؤ 22% پہ کر لو. دس از ناٹ دا ٹائم. نہ اس وقت شارٹ ٹرم یا میڈیم ٹرم ڈیٹ کو لانگ ٹرم میں کنورٹ کرنے کا ٹائم ہے. آئی ایم شیور یو آل نو, پرٹیکولرلی رانا صاحب, یو انڈرسٹینڈ میں ویئر آئی ایم کمنگ فرام. کیونکہ یہ ریٹ جو پالیسی ریٹ ہے
لانگ ٹرم میں جانے کا ٹائم تھا 6.5%، اینڈ وی ٹرائیڈ آلسو ٹو گو. آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے اس وقت کافی پورشن لانگ ٹرم ڈیٹ میں شفٹ کیا. تو دیٹ از دا رائٹ نا. 6.5 آپ کو 7% پہ 7.5 پہ اگر 10 سال کا مل رہا ہے 15 سال کا مل رہا ہے لانگ ٹرم تو آپ جائیں. ابھی دس از ناٹ دا ٹائم. تو یہ رانا صاحب اللہ کرے کہ جلدی وقت آئے جب کوئی ریزنیبل جو پالیسی ریٹ ہو, اس وقت آپ کو پھر اس ٹائپ کے جو ڈیٹ ہیں وہ آپ کو کرنے چاہیے. تو ٹو کٹ اٹ شارٹ, ڈومیسٹک میں ہمیں کوئی ایشو نہیں ہے, نہ ہونی چاہیے کسی بھی سوورن ملک کو الحمدللہ. ایکسٹرنل یس, بیکاز وی کانٹ پرنٹ دی فارن کرنسی, آئیدر وی موبلائز مور ریسورسز تھرو ایکسپورٹس اینڈ ریمیٹنسز, جو ہم نے پوری کوشش کی ہے. اس بجٹ کے ذریعے بھی ہم انسینٹو دے رہے ہیں, اور اس کے ذریعے آپ پھر دین یو کین ایڈجسٹ یور اسپینڈنگ اکارڈنگ ٹو یور ریسورسز. میری ہمیشہ سے یہی رہی ہے کہ ہم اتنا خرچ کریں, اتنا فیوچر کو پلج کریں فار فیوچر پیمنٹس جو ہم سمجھتے ہیں کہ ریئلسٹکلی وی ول بی ایبل ٹو ڈو اٹ. تو اس کے پیچھے پراپر پروفیشنل ورکنگ ہونی چاہیے. تو انشاءاللہ بہت شکریہ جی, تھینک یو. 2 گھنٹے ہو گئے جی. وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار پوسٹ بجٹ پریس کانفرنس کر رہے تھے. ان کی